गुड इवनिंग। आफ्टर मुगल माइनॉरिटी कंसर्न की तमाम टीम की जानब से तमाम नाजरीन और मेहमानों को आज के प्रोग्राम में खुश आमदेद। माइनॉरिटी कंसर्न एक डिजिटल मैगजीन है जो पाकिस्तान में अक़लियती इश्यूज पर खबरें शाया करता है और साथ ही साथ हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वीकली वेबिनार्स भी मुनक्कद करते हैं। हमारी गुफ्तगू का मौजू है पाकिस्तान में ज़ुबान और थियोलॉजी की तश्कील। आज के मौजू पर इजहार ख्याल करने के लिए हमारे साथ एक अहम पैनल मौजूद है। फैसलाबाद से कराची से रेवरेंड फादर गुलशन बरकत साहब, अलबामा से अमेरिका से हमीद हैनरी साहब और फैसलाबाद से फादर टोनी मेंडस और फादर खालिद रशीद आसी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, हमारे साथ शामिल हुए और हम उन्हें प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हमें उम्मीद है कि फादर इमैनुअल आसी जो इस वक्त यूरोप का सफ़र कर रहे हैं वो भी शायद हमें किसी सतह पर ज्वाइन कर सकें। आज का प्रोग्राम फेसबुक पर लाइव पेश किया जाएगा। तमाम नाजरीन माइनॉरिटी कंसर्न पाकिस्तान के फेसबुक पेज पर इसे बराह रास्त देख सकते हैं। प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग कल माइनॉरिटी कंसर्न के यूट्यूब चैनल पर भी पोस्ट की जाएगी। इसके अलावा अगर कोई साथी हमसे राब्ता करना चाहे तो वो हमारे फेसबुक पेज पर भी मैसेज छोड़ सकता है और हम आखिर में अपना ईमेल भी शेयर करेंगे जिस पर वो अपना मैसेज हमें भेज सकते हैं। आज के प्रोग्राम की निजामत हमारी साथी नाजिया सरदार साहिबा करेंगी। आप ह्यूमन राइट्स प्रोफेशनल हैं। आपका मेन फोकस सिविल और पॉलिटिकल राइट्स, पीस बिल्डिंग एंड जेंडर डेवलपमेंट है। आप कम्युनिटी एक्शन का वसी तजर्बा रखती हैं। आपने पॉलिटिकल साइंस और जेंडर एंड विमेन स्टडीज में मास्टर्स किया है। इसके अलावा आपने एमफिल की डिग्री भी हासिल की हुई है। आप आज हमें प्रोग्राम में फैसलाबाद से ज्वाइन कर रही हैं। अब मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। ओवर टू यू नाजिया। नाजिया, आप अपने आप को अनम्यूट करें। Really sorry. नो वरीज। थैंक यू आफ्ताब साहब। और आज रेवरेंड्स जितने भी हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान से, और आज हम बात करेंगे कि जो हमारा मिशनरी वर्क है उसमें क्या लैंग्वेज बैरियर्स होते हैं और उसको जो है हम जो है ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, उसमें हमारे वे फॉरवर्ड्स क्या हो सकते हैं। इन प्रॉब्लम्स को, खासतौर पर जो लैंग्वेज बैरियर्स हैं, उनको ओवरकम करने के लिए हम क्या स्ट्रेटजीज अडॉप्ट कर सकते हैं, और उन स्ट्रेटजीज को जो है वो सामने रखते हुए हम जो है अपना एक लाहे अमल जो है वो तैयार करेंगे, ताकि पाकिस्तान के अंदर जो हमारे प्रीस्ट हैं वो जो हमारे लेटेस्ट थियोलॉजिकल टेक्स्ट हैं उनको कैसे हम यहाँ पर जो है इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं लोकल लैंग्वेज के अंदर ना। तो जैसा कि आफ्ताब साहब ने जो है हमें बताया है कि हमारे साथ जो है रेवरेंड जो है फादर बोनी मेंडिस साहब जो हैं फैसलाबाद से बिलोंग करते हैं, रेवरेंड खालिद रशीद आसी साहब हैं, और फादर गुलशन बरकत OMI जो हैं, हामिद हनरी साहब जो हैं। थोड़ा सा मैं इनका बैकग्राउंड बता देती हूँ कि किस तरह से जो है वो काम कर रहे हैं अपनी अपनी लोकेलिटीज़ के अंदर, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जो है ये किन किन जगहों पर जो है अपनी सर्विसेज बीइंग अ प्रीस्ट जो है वो वहाँ पर सर्व कर रहे हैं एज अ ह्यूमन रिसोर्सेज के तौर पे ना। तो सबसे पहले जो है मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगी, हमारे साथ जो है फादर बोनी साहब यहाँ पर मौजूद हैं। ये एक रिटायर्ड प्रीस्ट हैं फैसलाबाद डायसिस के अंदर। इन्होंने बहुत सारी सर्विसेज जो हैं वो यहाँ पर दी हैं, और उन्होंने जो वर्क किया है वो लोकल मतलब हम पाकिस्तान को ले लेते हैं, और इंटरनेशनल लेवल पे खासतौर पे एशिया के अंदर इन्होंने काफ़ी काम जो है वो किया हुआ है, और बहुत सारी लैंग्वेजेस पे काफ़ी अबूर हासिल है इनको, और एज अ पीस प्रमोटर इनकी जो एक्सपर्टीज जो है जो मैंने पर्सनली इनके अंदर देखी हैं वो उसके लिए बहुत प्रमोट करने के लिए कोशिश होते हैं कि कैसे हम पीस को जो है वो
प्रमोट कर सकते हैं। कराची के अंदर आर्श जो है डायसिस है, यहाँ पर इन्होंने तकरीबन 62 इयर्स जो है अपने मजहबी रहनुमा होने के जो फ़राइज़ हैं वो सर अंजाम दिए हैं और दे भी रहे हैं। इसके साथ जो है हमीद जो हामिद हेनरी साहब जो हैं वो एक आफ्ताब साहब आपका माइक म्यूट है, अगर मुझे कुछ कह रहे हैं तो। जी हमीद हेनरी साहब। सॉरी, हाँ No हमीद, worries, no सॉरी, worries, no worries. थैंक यू फॉर द करेक्शन। हमीद हेनरी साहब जो हैं ये यूएसए से ही हैं और एक पोइट है, राइटर हैं। डिफरेंट बुक्स जो हैं इन्होंने जो है वो लिखी हुई हैं। सोशल और रिलीजियस इशू पे काफ़ी अच्छी ग्रिप रखते हैं और मेजर सेमिनरी जो है वो कराची के अंदर वहाँ पर ये अपनी सर्विसेज भी जो है वो दे रहे हैं। और इदारा अमनो इंसाफ कराची के ये एक फाउंडर मेंबर हैं और उसको जो है इन्होंने फार्मूलेट वहाँ पर जो है वो किया है। और फार्मर एडिटर जो है वो जफा का जो है उसके जो है वो एक एडिटर जो है वो रह चुके हुए हैं। इसी तरह जो है वो हमारे साथ रेवरेंड फादर गुलशन बरकत जो है, इनके साथ जब मेरी टेलीफोनिकली कम्युनिकेशन हुई तो उन्होंने बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड किया मुझे। और जब मैंने इशू पे बात करने के लिए इनको कहा कि ये हमारा थीम है और इस पे हम बात करेंगे, तो बहुत हम्बली जो है इन्होंने रिस्पॉन्ड किया कि जी मैं श्योर मैं इसमें जो है अपनी कमिटमेंट शो करूंगा और इस प्रोग्राम में आपको जो है वो ज्वाइन करूंगा। ये जो है इन्होंने डिफरेंट जो है यूनिवर्सिटी से जो है वो बैचलर डिग्री जो की हुई है, उसमें हमने रोम है, ऑस्ट्रेलिया है, और फिर लाहौर से जो है हिस्ट्री में इन्होंने जो है वो मास्टर डिग्री जो है वो की हुई है पंजाब यूनिवर्सिटी से। और डिफरेंट जो है सेमिनरीज उसके मेंबर भी हैं और वहाँ पर जो है अपने स्किल्स जो है खासतौर पर टीचिंग के या थियोलॉजी को जो है वो मिशनरीज को पढ़ाने के वो स्किल्स भी काफ़ी अच्छे जो हैं वो रखते हैं। और आज जो है हम इनसे इनकी एक्सपर्टीज के लिहाज से जो है वो चीज़ों को जो है वो देखेंगे। फादर खालिद रशीद साहब हैं, ये फैसलाबाद से बिलोंग करते हैं। इनकी जो पोइट्री है और बुक्स जो हैं मैंने काफ़ी हद तक जो है इनको कीनली ऑब्जर्व भी किया हुआ है और पढ़ा भी हुआ है। काफ़ी अच्छे जो हैं वो राइटर हैं और डिफरेंट इश्यूज के ऊपर जो है बातचीत करते हैं। इनको मैंने सुना है सोशल इश्यूज पर, और ख़ास तौर पर फैसलाबाद के अंदर जो कमेटीज़ हैं, और अगर कोई इस तरह का कोई इंसिडेंट होता है अनफॉर्चुनेटली कि जिसमें दोनों मज़ाहिब का जो है कॉन्फ्लिक्ट बढ़ सकता है, उसको बहुत पीसफुली जो है हमारे मुस्लिम कम्युनिटी और पीस कम्युनिटी के साथ मिलके जो है उसको देखते हैं। थैंक यू फादर इमानुएल एसी साहब जो है वो उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। वो एक बहुत ही अच्छी रिसर्चर हैं और बहुत सारी चीज़ों को जो है ख़ास तौर पर थियोलॉजिकल चीज़ें जो हैं उसको देख रहे होते हैं। इनका तल्लुक भी जो है वो पंजाब से है और एक्सपीरियंस जो है इनका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी वास्ट है, जिसमें इन्होंने बहुत सारे इश्यूज के ऊपर जो है वो लिखा भी हुआ है, आर्टिकल्स लिखे हैं, बुक्स जो हैं वो पब्लिश हुई हैं। और एक अदारा है जिनके साथ ये जुड़े हुए हैं और ख़ास तौर पर जो है इंटरनेशनली और नेशनली जो है चीज़ों को हाईलाइट करते रहते हैं और डिफरेंट इश्यूज के ऊपर जो है वो ग्रिप रखते हैं। थैंक यू आप सबका कि आपने इस प्रोग्राम के अंदर जो है वो हमें ज्वाइन किया। और इस प्रोग्राम में जो है जैसे आफ्ताब साहब ने जिक्र किया है ये 1 आवर का होता है, लेकिन हम देखेंगे कि हम इन इश्यूज पे जो है वो किस तरह से जो है वो बातचीत जो है वो कर सकते हैं। तो आज का जो है वो हमारा टॉपिक है वो है पाकिस्तान में ज़ुबान और थियोलॉजी की तश्कील, के हम जो फार्मूलेशन है लैंग्वेज और थियोलॉजी के अंदर उसको कैसे हम तश्कील दे सकते हैं, उसको कैसे मजीद जो है वो लेटेस्ट चीज़ों के साथ जैसे हम बुक्स का रेफरेंस दे सकते हैं, रिसर्चेस का दे सकते हैं, आर्टिकल्स का, कि उनको हम कैसे लिंक कर सकते हैं अपने लोकल लैंग्वेजेस के साथ और अपने प्रीस्ट जो हैं या सेमिनरीज जो हैं उनको लेटेस्ट चीज़ों के साथ जो है वो कैसे जोड़ सकते हैं। तो फॉर्मेट जो है वो प्रोग्राम का कुछ इस तरह से होगा कि क्वेश्चन जो है क्वेश्चंस तो नहीं कह सकते, लेकिन एक इशू जो है जो थियोलॉजी के साथ जुड़ा हुआ है या हमारे मिशनरी वर्क्स के साथ जुड़ा है या मिशनरीज
جو ہیں ایز اے چیلنج اس کو فیس کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کے اوپر جو ہے ہم کس طرح سے بات کر سکتے ہیں. اس فارمیٹ میں جو ہے ہم بات کریں گے, ایک کوشچن ہوگا اور کوشچن کے اوپر جو ہے ہم بات کریں گے 1.5 منٹ جو ہے ایچ اسپیکر جو ہے وہ اس پہ بات کرے گا, اور پھر ہم نیکسٹ اسپیکر کو جو ہے وہ اس پہ تھوڑا سا اپرچونیٹی دیں گے کہ وہ اس پہ جو ہے وہ بات کر سکیں. اور جو فرسٹ ہمارا کوشچن ہے آپ سب سے جو ہے وہ ہمارا یہ ہے کہ جو is a lack of adequate understanding of English and issues among Pakistani seminaries, کہ پاکستان کے اندر جو ہے جو ہماری سیمنریز ہیں ان کو کیا لینگویج کا بیریئر کوئی ایک مطلب کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک مسئلہ ہے, اگر ہے تو ہم اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور ان جو ایک ایشو ہے اس کو ہم کیسے لے کے جو ہے اس کے لیے ایک ریمیڈی جو ہے وہ تیار کر سکتے ہیں, یا ایک اسٹریٹجیز جو ہیں اس میں سے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم پاکستان کے اندر اس کی فارمولیشن کو جو ہے وہ کیسے اسٹرانگ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. تو کوشچن میں ریپیٹ کر دیتی ہوں, ہوپفلی کوئی نیٹورکنگ میں ایشو نہیں آیا ہوگا, لیکن پھر بھی میں اس کو ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ جو لینگویج بیریئر ہے ہمارا مشنریز ورک کے اندر یا سیمنریز جو ہیں اس کو فیس کرتے ہیں, تو کیا وہ ایک مسئلہ ہے کہ نہیں ہے. لینگویج بیریئر لائک جیسے ہم نے صرف اور صرف ابھی اسپیسیفکلی بات کی ہے کہ انگلش کو, کہ انگلش بیریئرز جو ہے سیمنریز کے لیے وہ کیا بیریئر ہے یا کہ نہیں ہے. تھینک یو. اوور ٹو یو اسپیکرز, آپ میں سے پہلے کوئی بھی جو بات کرنا چاہتا ہے انمیوٹ کر کے تو اس پہ بات کر سکتا ہے. تھینک یو. میں اس لیے اجازت چاہتا ہوں پہلے, کیونکہ میں سفر میں ہوں, تو 10-15 منٹ کے بعد میرا وہ کنیکشن نہیں رہے گا جو مجھے حاصل ہے ابھی. اس کے بعد میں جرمنی میں اس وقت. اچھا, آپ سب کو میرا سلام, اور سب سے پہلے میں مائنورٹی کنسرن کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. ہمیشہ کی طرح اس بھی بہت اہم معاملے پہ بات چیت کروانے کا میں اپنی اظہار خیال ابھی کروں گا, بعد میں پھر میں رابطے میں نہیں ہو سکوں گا. تو میرا خیال ہے یہ جو آج ٹاپک ہے یہ بہت ہی اہم ہے. شاید ہم ایک نشست میں اس کے ساتھ انصاف نہ کر سکے جتنا اس کی ضرورت ہے. ہم اور ہمارے کئی ساتھی بونی مینڈس ہیں, حمید ہنری صاحب ہیں, ہم پچھلے 35-40 سالوں سے اس پہ کوشش کر رہے ہیں اور اس جدوجہد میں ہیں. پہلی بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں, پھر میں اپنی دوسری بات بتاؤں گا, یہ سب سے اہم ہے کہ یہ زبان کا لسان کا مسئلہ نہیں, اٹس ناٹ اے لنگوسٹک پرابلم, یہ مقامیت اور ثقافت کا معاملہ ہے. کیونکہ زبان بھی ثقافت اور مقامیت کا حصہ ہوتی ہے, انٹیگرل پارٹ ہوتا ہے, لازمی جز ہوتا ہے. تو صرف یہ زبان ایک گرامر یا ڈکشنری کی بات نہیں ہے. میں اس میں 4-5 پوائنٹ بتانا چاہتا ہوں, اس ایشو کے نقطے بتانا چاہتا ہوں. پہلا تو پڑھانے والوں کا, تھیولوجی پڑھانے والوں کا معاملہ ہے, جو ہم بیرون ملک میں پڑھتے ہیں, کسی اور لینگویج میں, کسی اس ملک کی زبان میں پڑھتے ہیں, اور وہیں سے جو کانسیپٹس ہیں تھیولوجیکل الہیاتی تصورات وہ بھی ہم کیچ کرتے ہیں, وہی سمجھتے ہیں, اور پھر ووکیبلری بھی کیچ کرتے ہیں. یہ جو پڑھانے والے ہیں پروفیسرز, یہ ان کا معاملہ ہے, یہ ان کی لمیٹیشنز ہے. دوسرا پڑھنے والوں کا, انہیں مجبوراً انگریزی میں پڑھنا پڑتا ہے, ساری پڑھائی انگریزی میں ہوتی ہے, یہ ایکیڈیمک ریکوائرمنٹ ہے. اور اس کے علاوہ اس لیے بھی کہ پروفیسرز ان کانسیپٹس کو انگریزی زبان میں, انگریزی اصطلاحات میں زیادہ آسانی سے بتا سکتے ہیں. اسی طرح ہوم ورک بھی انگریزی میں ہوتا ہے, اسائنمنٹ وغیرہ. گو اس میں کافی سالوں سے نمایاں تبدیلیاں ہوئی ہیں. آج کل سیمنریوں میں اردو میں بھی کچھ تھیسس لکھنے کی اجازت ہوتی ہے. پھر ترجمے کا معاملہ ہے. تو لاطینی زبان میں ایک محاورہ ہے, وہ لاطینی میں تو بہت ہی خوبصورت لگتا ہے, ترادورے ترادیتورے, کہ ترجمہ ایک قسم کی غداری ہوتی ہے. غداری کے معنی ہے کہ آپ ایک زبان کو دوسری اجنبی زبان میں اسے سمجھانے کی, کرنے کی کوشش ہوتی ہے, اور یہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتا اور ہمیشہ کامیاب بھی نہیں ہوتا. ایک اور معاملہ ہے کتابوں کا.
तो गो काफ़ी किताबें अवेलेबल हैं, बड़ी मेहनत हुई है इसमें, बहुत सारे अदारों ने इस पे काम किया है। अब तो सौों में हज़ारों में भी किताबें हैं उर्दू ज़ुबान में, लेकिन फिर भी कई किताबों में कॉन्सेप्ट्स उनके मुनासिब तर्जमे वाज़े नहीं है। और एक और पॉइंट है लुगात का, डिक्शनरीज का। तो लुगत तो सिर्फ एक ही है, सिर्फ मानी देती है। पाकिस्तान में ज़्यादा सिर्फ एक लुगत है पाकिस्तान में, कौमी मुक्तदा उर्दू ने तैयार की है, वो वाकई हर लफ्ज़ के मुख्तलिफ इस्तेमाल और मुख्तलिफ शोबा जात में उसके मानी देती है। बाकी हमारी सारी पाकिस्तान की डिक्शनरीज जो हैं वो सिर्फ मानी देते हैं, उनके इस्तेमाल का या उनके सियाको सबाक को नहीं बताती। और उन मानी में से तर्जमा करने वाले ने एक चुनना होता है, जो सही चुने तब भी, गलत चुने तब भी। हमारी क्रिश्चियन इस्तिलाहात की डिक्शनरीज भी हैं। एक क्रिश्चियन स्टडी सेंटर ने डिक्शनरी छापी, उसका रिवाइज भी हुई। फिर बाइबल मुकद्दस के अलूम के इस्तिलाहात की डिक्शनरी छपी। इमैनुअल नीनो साहब ने एक छोटी सी डिक्शनरी छापी, और बाइबल की इलाहियात भी हमने छापी है, कैथलिक बाइबल कमीशन पाकिस्तान है। हम मकबरा पाकिस्तान इलाहियात की लुगात डिक्शनरी ऑफ थियोलॉजी पे काम कर रहा है। तो ऐसी कोशिशें तो बहुत है, लेकिन जो आज का इशू है वो वहाँ का वहाँ है। एक और मैं बैकग्राउंड के तौर पे नुक्ता बताना चाहता हूँ कि अक़लियत के लिए ताकतवर की सकाफत और ज़ुबान बहुत ज़्यादा पुरकशिश होती है। ये एक अंदर खून में ढका छुपा एक पॉइंट है, लेकिन ये हर बात में बाहर आ जाता है। तो हमारा मसला मुकामियत का, कि जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो थियोलॉजी के स्टूडेंट हैं या थियोलॉजी के प्रोफेसर हैं, उनका मुकामियत से कितना ताल्लुक है। और मुकामियत के अंदर ज़ुबान, लिसान एक अहम नुक्ता है। तो कभी कभी मुकामियत से गैरियत का, अजनबियत पन का, आइसोलेशन का, स्ट्रेंजमेंट का तासुर मिलता है कि लोग कहते हैं कि अंग्रेजी बोलने से म्यार अच्छा लगता है, उर्दू बोलने से उससे कम है, और पंजाबी में तो म्यार बिल्कुल ही नहीं है। तो ये मुकामियत से अजनबियत है, इसका हमें कहीं ना कहीं इसको अपना सामना करना पड़ता है। वेटिकन मजलिस दोम की तालीमात ने, FATC की तालीमात ने, और अब जो आजकल चर्च में, आलमगीर चर्च में सिनोडैलिटी वे ऑफ बीइंग चर्च की बात हो रही है, इसने मुकामियत पे बहुत जोर दिया है। तो मेरी एक सिफारिश ये है कि इस सेमिनार के बाद, इस फिक्री नशिस्त के बाद, ये एक रिकमेंडेशन ये होनी चाहिए, मुकामियत पे मुख्तलिफ तरीकों से जोर दिया जाना चाहिए, क्योंकि वो ही हमें हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर करने में और कॉन्सेप्ट मुंतकिल करने में मदद देगी। तो जुबान सकाफत की तर्जुमान होती है, खासकर इसको मुंतकिल करती है। तो लैंग्वेज एक आइसोलेटेड अमल नहीं है, ये सकाफत का हिस्सा है। आपको शायद अजीब लगे या दुख लगे, लेकिन मैं आज एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ, ये तारीखी और कल्चरल स्टेटमेंट है कि उर्दू जुबान सकाफती जुबान नहीं है। सकाफती जुबान ये वो होती है जिसके नाम में सकाफत भी हो। पंजाबी सकाफत है, सिंधी सकाफत है, बलूची सकाफत है, पुश्तो सकाफत है, और ये जुबानें हमारी मदद कर सकती है थियोलॉजी को पंजाबी में या उर्दू में डालने की। लेकिन उर्दू जुबान सकाफती जुबान नहीं है, कोई ऐसी सकाफत नहीं है जिसका नाम उर्दू हो। फारसी, अरबी और संस्कृत वो हमें मदद कर सकती हैं मुकामियत में जाने के लिए। जब हम सेमिनरी में स्टूडेंट थे तो हमारा ताल्लुक अक्सर रईस अमरोही साहब से, जॉन एलिया से, तकी साहब से, और यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरों का फादर जॉन जोसेफ की जरिए से होता रहा। उन्होंने हमें यह सिखाया कि कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए और इस्तिलाहात खुद तख्लीक करें, और ये इस तख्लीक के लिए बड़ी जुर्रत चाहिए कि रवायत से हटकर, अदारे की जुबान से हटकर तख्लीक करने के लिए, सिर्फ इसलिए कि लोगों तक पहुंचा जाए, क्योंकि तर्जुमा जो है मुकामी लोगों से अजनबी होता है। तो मेरा नुक्ता इस तर्जुमा करने के लिए, तसव्वुरात को, कॉन्सेप्ट्स को उर्दू में डालने के लिए नुक्ता नजर बहुत अहम है। तर्जुमा बज़ाहिर एक लिहाज से, लिसानियत के लिहाज से एक तशरीह होता है, ये सिर्फ अल्फाज का मन मर्जी का चुनाव नहीं होता। तो मैं नुक्ता नज़र के हवाले से 3-4 पॉइंट बताना चाहता हूँ। पहला, तर्जुमा करते वक्त हमारा नुक्ता नज़र इंसानी होना चाहिए, ह्यूमन।
اس میں آزادی کی باتیں، سماجی باتیں، بنیادی حقوق کی باتیں، امن و انصاف اور آزادی کی باتیں ہوں گی. یہ ہمارے ترجمے کو یا انگلش کانسیپٹس کو اردو میں ڈالنے میں متاثر کرے گی. دوسرا نقطہ نظر ہے پاسٹرل، پاسبانی. اس کا تعلق لوگوں سے ہونا چاہیے، ادارے سے کم اور لوگوں سے زیادہ. آج جو تھیالوجی ہے وہ ادارے کی تھیالوجی انسٹیٹیوشنل ہے. ایک اور نقطہ نظر ہے عوامی ہونا چاہیے، پیپلز پرسپیکٹو ہونا چاہیے. اور ایک انتہائی نازک سا نقطہ نظر ہے کہ نسوانی ہونا چاہیے، صرف مردانہ نہیں. مثلا آج ساری فکری نشست میں ہم سارے مرد ہیں سوائے نازیہ کے سوا، لیکن اس میں کوئی نسوانی بات نہیں آتی اور ہم سمجھتے ہیں کہ ادارے بالکل چل رہے ہیں. یہ ہم 52-51% آبادی کو نظر انداز کر کے اس اتنا خوبصورت اور اہم نقطہ پہ بات چیت نہیں کر سکتے. تو یہ کچھ نقطہ نظر ہے جو بہت کلیئر ہونے چاہیے جب ہم ایسے نازک اور اہم موضوع پہ بات چیت کرتے ہیں. تو میں ابھی اپنی گفتگو بھی ختم کرنا چاہتا ہوں اور میں اپنے سفر کا ایک حصہ بھی کر چکا ہوں. مجھے بہت افسوس ہے کہ میں اس میں آج شرکت نہیں کر پاؤں گا. اور مجھے یہ میں نے لکھا بھی تھا آفتاب صاحب کو، مجھے یہ ٹاپک ذاتی طور پہ بہت پسند ہے، میں نے اس پہ کام بھی بہت کیا ہے اور کرنا بھی چاہتا ہوں. تو میں معذرت چاہتا ہوں، میں ابھی آگے اگلے ملک میں فلائی کر رہا ہوں تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں معذرت کس طرح کروں اور شکریہ کس طرح کروں اور آپ صاحب کو مبارکباد بھی کیسے دوں، لیکن مجھے ابھی جانا ہے. بہت شکریہ فادر صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور ود دا پرمیشن آف آل دا اسپیکرز، اگر آپ جو ہے پرمیشن دیتے ہیں تو فادر صاحب سے ہم ایک دو ریکمینڈیشنز لے لیتے ہیں، کیونکہ یہ ہمیں کیونکہ یہاں پر جو ہے یہ کیونکہ آگے فلائی کرنے والے ہیں، تو اگر آپ پرمیشن دیتے ہیں تو پھر ہم واپس اپنے ہی کویسچن پہ آ جائیں گے. ہم ان کی ریکمینڈیشنز لے لیتے ہیں ایک دو کہ ہم کیا اس کے لیے سولوشنز جو ہے وہ لے رہے ہیں، یا پھر ہم اس کے لیے کیا جو ہے وے فارورڈز کیا ہیں، ہم اس کو کس طرح سے جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں لینگویج بیریئر کو. اگر آپ جو ہیں خاص طور پر جو ہمارے ہوسٹ ہیں آج کے یہاں پر آفتاب صاحب اور باقی اسپیکرز اگر ہمیں پرمیشن دیتے ہیں تو ہم فادر صاحب سے ایک دو ریکمینڈیشنز جو ہیں وہ لے لیتے ہیں. پلیز کیری آن. جی فادر ایمانویل اسی صاحب، اگر آپ کی ریکمینڈیشنز جو ہیں ہمارے پاس آ جاتی ہیں تو اس کی بیس پر جو ہے کچھ اسٹریٹجائز کیا جا سکتا ہے چیزوں کو. تھینک یو. پہلی شاید ریکمنڈیشن ہو یا مشورہ ہو وہ ہے کہ اس قسم کے فورم کو ہلکا پھلکا ایک مستقل شکل دے، خواہ وہ سال کے بعد ہو یا 2 سال بعد ہو. لیکن میں مائنورٹی کنسرن سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہی اس کنسرن کو اٹھائیں، اور یہ مائنورٹی کا کنسرن ہی ہے، کلیسیائی کنسرن ہے، مائنورٹی کا کنسرن ہے، یا کوئی اور کمیشن یا ادارہ اس کو اٹھائے تو اس پہ ہم بات چیت کریں. جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ یہ 10-15 سال کے بعد ایک دفعہ بات کرنے والی نہیں ہے. آغاز بہت اچھا ہوا ہے اور میں اس پہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں، لیکن اس کا کوئی سلسلہ نکالیں کہ یہ سال 1.5 سال 2 سال بعد پھر بھی کبھی ممکن ہو ایسی بات چیت زوم کے ذریعے یا کسی اور ذریعے. ایک تو میری یہ مشورہ ہے. دوسرا میرا مشورہ یہ ہے کہ شاید پتہ نہیں اب مائنورٹی کنسرن کا یہ اس کے دائرے میں آتا ہے یا نہیں، کہ پھر بھی شاید ہم فادر گلشن برکت اس پہ بات چیت کر سکتے ہیں. ہم کوئی خط لکھے یا ہلکا سا یا چھوٹا سا کوئی ڈرافٹ لکھے قرارداد کے طور پہ، یا کیا اسے کہتے ہیں فائنل سٹیٹمنٹ کے طور پہ، جو ہم سیمنریوں میں دے سکیں یا سیمنری کمیشن کو یا ریکٹرز کو یا جو الہیات کے ادارے ہیں جو کتابیں چھاپتے ہیں، تاکہ کسی نہ کسی بات پہ ہم کنسنسس کر سکیں. ایک بندہ تیلی کے لیے ڈکشنری نہ چھاپے، یعنی اکٹھے مل جل کے، کیونکہ ڈکشنریز کے لیے ایک بورڈ ہوتا ہے، اکٹھے مل جل کے چھاپے، کیونکہ فرد واحد ڈکشنری چھاپے گا تو وہ ذرا فرد واحد کی بات چیت ہوگی. تو دوسری میری یہ ہے کہ کسی طریقے سے آج کی جو فکری نشست ہے اس کا ہونا ان متعلقہ اداروں تک پہنچایا جانا چاہیے تحریری شکل میں، جن کے لیے ہم یہ ساری باتیں کر رہے ہیں. تیسرا میرا پوائنٹ یہ ہے، کبھی نہ کبھی شاید 5 سال کا پروجیکٹ لے لے یہ کیتھولک بائبل کمیشن پاکستان اور مکتبہ نظام پاکستان، اس پہ مالی معاونت بھی کر سکتا ہے پوری، کہ ہم ایک ڈکشنری کی طرف جائیں. جب کرسچن اسٹڈی سینٹر کی بنی ہوئی ڈکشنری کی ریویژن کی بات ہوئی تھی
15-20 साल पहले महबूब सदा भी उस वक्त थे, फिलिक्स का कासर अमृतसरी भी थे। तो यही कहा गया था कि वो डिक्शनरी पुरानी है, उसमें कई इस्तिलाहात नहीं आई। फादर फाइल भी उसके मेंबर थे, उस सलाह कमेटी के, शायद हमीद हेनरी भी थे। इसी तरह हर डिक्शनरी को, खासकर क्रिश्चियन टर्मिनोलॉजी को, हर 15 साल बाद रिवाइज होना चाहिए। 15 साल या 20 साल तो बहुत लंबा है, क्योंकि इतना कुछ तीसरी दुनिया के हवाले से, FABC के हवाले से, पोप फ्रांसिस ने सिनोडैलिटी के हवाले से इतनी नई टर्मिनोलॉजी आ गई है। बिशप सिनेडल चर्च को आम नकीब में इश्तिहारों में लिखा, सुंडी चर्च लिखा है, सिनेडी लिखना था लेकिन वो सुंडी चर्च लिखा गया। तो ये बहुत नाजुक सा है। सिनेडल का पहले कॉन्सेप्ट समझा जाए, फिर कोई लफ्ज तख्लीक किया जाए और उस पर कोई इज्तिमाई मशवरा हो, कंसेंस हो कि चर्च के अंदर नेशनल सतह पर ये चलेगा। तो जिस तर्जमे का नहीं आता हम उसको रोमन उर्दू में ट्रांसलिटरेट करते थे, वो उससे भी जालिम है, उससे भी जालिम बात बन जाती है। तो ये अभी अभी इश्तारों में बिशप साहब के डॉक्यूमेंटेशन में सिंडी चर्च, सुंडी चर्च, सिंडी चर्च का लफ्ज लिखा है, वो बिल्कुल कोई मानी नहीं रखता। जो बिशपों को नहीं समझ आई, जो फादरों को, उस कमेटी को नहीं समझे, लोगों को क्या समझ आएगी? वो तो गुरेज करना चाहिए था। तो तीसरा मेरा ये है ये कि कभी ना कभी ये 5 साल का प्रोग्राम हो सकता है, एक डिक्शनरी की लुगत की बात करनी चाहिए, सिर्फ लफ्जों के मानी नहीं, कॉन्सेप्ट की थोड़ी सी तशरीह भी करनी चाहिए। उसको हम लेक्सिकन कहते हैं, डिक्शनरी कम लेक्सिकन, डिक्शनरी भी हो, लुगत भी हो, लेकिन लेक्सिकन भी हो, थोड़ा सा लफ्जों का इस्तेमाल, लफ्जों का चुनाव लोगों के लिए आसान बनाए। इस वक्त राइट नाउ मैं अनफॉर्चुनेटली, कल भी मैं सारा दिन सफर में था, मैं आपके सवाल नहीं सारे पढ़ सका ईमेल पे। तो इस वक्त मैं तो इतनी बातें कहूंगा, ये 3 रिकमेंडेशन दूंगा, बाकी बहुत सारी और भी आ सकती हैं इस फिक्री नशिस्त के बाद। तो मैं वो सवालात नहीं पढ़ सका जो आपने शायद कल भेजे थे या आज भेजे, मैं नहीं पढ़ सका वो। तो थैंक यू वेरी मच, मेरी ट्रेन का वक्त हो गया है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। सर। मैं जरा इतना माहिर नहीं हूँ, एयरपोर्ट पे होता तो है कुछ, लेकिन वो मैं काम नहीं कर सकता। सब थैंक यू वेरी मच, थैंक यू, ब्रिलियंट। थैंक यू। आफ्ताब साहब, मैं बहुत खुश हुआ हूँ इस फिक्री नशिस्त का हिस्सा बनकर, और बहुत माजरत करता हूँ, आपको मुबारकबाद देता हूँ। थैंक यू, वी फील ऑनर्ड एंड humbled. Thank you. Thank you. Thank you all of you. Thank you. Bye bye. जी बहुत शुक्रिया। जैसा कि क्वेश्चन था कि जो इंग्लिश लैंग्वेज का बैरियर है हमारे जो थियोलॉजिकल वर्क है पाकिस्तान के अंदर, वो एक मसला है भी है कि नहीं है, इस पे बहुत अच्छी तरह से ईमानी साहब ने भी बात की, और होपफुली कि आपके पॉइंट्स भी बहुत सारे होंगे जो उनसे हट के होंगे। अगर कोई सिमिलर पॉइंट है लेकिन उसका कॉन्सेप्ट किसी और तरह से आप देखते हैं या उसको आप किसी और एस्पेक्ट से जो है वो देखते हैं, तो आप प्लीज उसको भी जो है क्या कर सकते हैं, मतलब दोबारा से उस पर जो है वो बात कर सकते हैं। तो ओवर टू यू ऑल ऑफ यू कि आप में से जो है इसको रिस्पॉन्ड करें जो भी करना चाहे प्लीज आप में से कर सकते हैं। थैंक यू। मैं बहुत मुख्तसर, फादर आसिफ साहब ने बड़ी तफसील से बात की है, मैं एक जुमले में पहले सवाल का जवाब देना चाहूंगा। यस, बोथ आर, यस भी है और नो भी है, कि मतलब इंग्लिश एक बैरियर है भी और नहीं भी। मेरे ख्याल में जो चीज लैक कर रही है ना, वो सेमिनरी के सतह पर मैं बात कर रहा हूँ, बल्कि आम सतह पर, कि वो लोगों में जो पढ़ने की आदत है ना, वो खत्म हो रही है। किसी तरीके से ये होना चाहिए कि पढ़ने की आदत जो है उसको डेवलप किया जाए। बाकी रिकमेंडेशन में मैं आऊंगा तो फिर बाकी बात करेंगे। बहुत शुक्रिया हमीद साहब। जी, मैं इसमें कुछ चीजें ऐड करना चाहता हूँ। ये पावर फेलियर था यहाँ पर, तो इस वजह से मैं डिस्कनेक्ट हो गया था। ओके, लैंग्वेज बैरियर में ये चीजें, अगर हम एक लैटिन में टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करते हैं, नेगो सुपोजिटुम,
denial of what we are saying, کہ یہ جو assumption ہم نے کی ہے کہ اردو میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ جو ٹرمینالوجیز ہیں ان کو absorb کر سکے، یا پھر یہ ہے کہ انگلش بیریئر ہے. کیونکہ دیکھیں سیمنری میں ایک میرا ابھی تقریباً کچھ 4 سال میں مائنر سیمنری میں پڑھاتا رہا ہوں، ابھی 4 سال یہ NCIT میں پڑھا رہا ہوں، 5واں سال ہے میرا. تو اس میں جو چیز آبزرو کی ہے ایز اے ہول پاکستان کے جو کیتھولک سیمنری اسٹوڈنٹس ہیں، اس میں یہ ہے کہ جو ایک انٹرسٹ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس میں بھی، اس کو بھی ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس میں جو ہے نہ صرف اسٹوڈنٹس بلکہ جو پروفیسرز ہیں، یہ دونوں کہ جو تھیولوجیکل سیمنریز میں پڑھا رہے ہیں وہ کتنا لکھ رہے ہیں، وہ کتنا پڑھ رہے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ ان کی پبلیکیشنز کتنی آ رہی ہیں. کیونکہ یہاں پر جو پینل میں ہیں تمام ہمارے فادرز ہیں، یہ قابل احترام ہیں. سر حمید ہنری صاحب ہیں، انہوں نے کتابیں تحریر کی. تو یہ دیکھیں کہ لکھنے کے لیے آپ کو کافی پڑھنا پڑتا ہے، اور پڑھانے کے لیے آپ کو اگر آپ کی 40 منٹ کی ایک کلاس ہے، آپ کو اس کو تیار کرنے کے لیے ایٹ لیسٹ یو نیڈ فیو آورس. تو یہ چیز بھی ہے. اگر ہم بات کریں کہ انگلش از اے بیریئر، I will not agree with it 100%. To some extent, yes, but not 100%. وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو سیمنیرینز ہیں، پریسٹ ہیں، سسٹرز ہیں، یا دیگر لوگ جو مومنین بھی ہیں، وہ باہر جاتے ہیں، فرانس میں جا کر پڑھ رہے ہیں، اٹلی میں پڑھ رہے ہیں، اسپین میں پڑھ رہے ہیں، دوسرے ممالک میں جو نان انگلش اسپیکنگ کنٹریز ہیں، جرمنی میں پڑھ رہے ہیں. وہاں کی وہ زبان بھی سیکھتے ہیں، اور پھر اسی میں انہوں نے اسائنمنٹس بھی کرنی ہیں، انہیں کمیونیکیٹ بھی کرنا ہے، کانسیپٹس بھی اپنے کلیئر کرنے ہیں، اور پھر 3 سال کی اسٹڈی وہ کمپلیٹ کرتے ہیں. سو یہ ہے کہ اگر ہم انگلش کی بات کریں، انگلش جو ہے یہاں پر تو ہم سیمنری کے فرسٹ ایئر سے ہی انگلش سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو یہ بیریئر ہے. I will not agree with it 100%. دوسری بات جو ہے میرے خیال میں یہاں پر بس کروں نازیہ، اور میں آگے بھی بات کر سکتا ہوں. نہیں آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں. ایک دو پوائنٹ ہے اگر تو اس کو بہت ہی شارٹلی آپ بتا دیں، پھر نیکسٹ کوسچن پہ چلتے ہیں. اوکے، پھر یہ ہے کہ اردو کی ان ابیلٹی، اگر ہم یہ کہیں کہ اردو از انیبل ٹو پریزنٹ the concepts، اس میں بھی یہ ہے کہ میرا خیال یہ بھی درست نہیں ہے. جیسے جیسے ہم آگے دیکھتے ہیں، مثال کے طور پر دیکھیں 1960 سے کافی ساری چیزیں جو ہیں، جو تھیولوجیکل بکس ہیں، وہ ٹرانسلیٹ ہوئی ہیں. میرے یہاں پر پڑھی ہوئی ہیں چند کتابیں ہیں. یہ دیکھیں ایمینول نینو صاحب نے یہ کی ہے ٹرانسلیٹ، یہ دیکھیں. پھر یہ ویٹیکن مجلس دوم ہے، حمید ہنری صاحب یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو مبارکباد بھی دیتے ہیں کہ یہ ایک بڑا کام جو ان کے ساتھ جو یہ تھے ان کے ساتھ انہوں نے کیا. پھر ریسنٹلی آپ دیکھتے ہیں کیتھولک کلیسک کیٹیکزم، یہ ہے، یہ ایک اتنی بڑی کتاب ہے. سارے کانسیپٹ جو ہیں کیتھولک کلیسیا کی تعلیم کے، وہ اس میں موجود ہیں. یہ بھی فادر رابرٹ میکلاک اور مسٹر ایمینول نینو نے یہ کیا. پھر یہ رائٹس کی کتابیں ہیں، یہ دیکھیں، یہ ریڈ بکس کے نام سے جانی جاتی ہیں پاکستان میں. یہ بھی کتابیں ٹرانسلیٹ ہوئی ہیں. دیکھیں لتوریا پر یہ کتابیں ہیں. پھر یہ میری کتاب ہے، میں نے ٹرانسلیٹ کی ہے، کیتھولک کلیسیا کی نئی اختصاری تاریخ. یہ نارمن ٹینر چرچ ہسٹری کی ہے. تو 2018 میں اس کی رونمائی ہوئی تھی. تو اور اس کے علاوہ اور بہت سارے کاہن ہیں جو کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ
اردو میں کیپیسٹی ہے، لیکن کچھ ٹرمینالوجیز ایسی ہیں جو گریک سے ہیں، جو لاطینی میں ہیں، تو ان کو ہم تھیولوجیکلی ہم ان کو ویسے ہی لے لیتے ہیں جیسے بپتسمہ ہے. بپتسمہ کو ہم بپتسمہ ہی ٹرانسلیٹ کرتے ہیں، اس کا مطلب کچھ اور نہیں لیتے. تو یہ ہے کہ ہم اردو کو بھی ایکسپینڈ کر سکتے ہیں. اردو کو ہم کہتے ہیں، یہ اس کو لشکر کہتے ہیں، بہت ساری زبانوں کو مجموعی. تو اس طرح سے جو تھیولوجیکل ڈکشنری ہے یا لتوریائی لٹرجیکل ڈکشنری ہے اردو میں، یا مسیحی ٹرمینالوجیز کی ڈکشنری ہے، ان کو ترتیب دیا جا سکتا ہے. ایک اور پوائنٹ جس کو میں ہائی لائٹ کرنا یہ چاہتا ہوں کہ جو یونینیمٹی ہے یہ پورے کیتھولک چرچ کی ٹرمینالوجیز میں، جب اردو میں ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے تو اس کو اس طرح سے کیا جائے کہ اس میں یونینیمٹی ہو. یہ نہیں کہ فیصل آباد ڈائسس میں ایک لفظ کا ترجمہ کچھ اور ہو رہا ہے، کراچی ڈائسس میں کچھ اور ہو رہا ہے، یا کوئی ایک انڈیویجول کر رہا ہے، وہ کوئی اور کر رہا ہے اپنے حساب سے. تو یہ ہے کہ کیتھولک چرچ جو پاکستان میں ہے، اس حوالے سے اس میں اتحاد جو ٹرمینالوجیز کے حوالے سے ہے وہ بڑا ضروری ہے. باقی باتیں جو ہے میں بعد میں کروں گا. آئی تھنک ناؤ اوور ٹو یو ناظر. بہت شکریہ گلشن صاحب آپ کا. اور ابھی ہم جو ہے 2 گیسٹ اسپیکرز ہمارے پاس ہیں. ہم بہت معذرت کے ساتھ کہ ہم تھوڑا سا ٹائم کو دیکھتے ہوئے کوئکلی رسپونڈ کریں پہلے کویسچن کو، کیونکہ پھر ہمارے پاس 2-3 ایک میجر کویسچنز ہیں جس پہ ہم بات کریں گے، اور پھر نیکسٹ ہم وے فارورڈس پہ جائیں گے کہ ہم ان کے لیے کیا وے فارورڈس جو ہیں وہ سجیسٹ کرتے ہیں. جی فادر خالد رشید صاحب اینڈ دین پھر فادر بونی صاحب سے اینڈ پہ ہم بات کرتے ہیں. فادر جی انمیوٹ کریں خود کو. وہ آپ کا آواز نہیں آ رہی. نہیں میرے خیال وہ ٹیکنالوجی کا ایشو ہے. جی جی تب تک ہم فادر بونی سے بات کر لیتے ہیں اینڈ دین پھر سوئچ آف کریں، سوئچ کرتے ہیں پھر. شکریہ. میں پہلے یعنی آفتاب مغل صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس پر یعنی نشست کی ہے اس وقت، اور ہم سب کو دعوت دی ہے. فادر ایمینول آسی نے لمبی چوڑی باتیں کی ہیں، لیکن خاص کر جو پارٹیسپیشن ہے اس میں لیڈیز کا یعنی نہ ہونا یعنی میری سمجھ سے باہر ہے. کہ آفتاب یعنی انگلینڈ میں رہتے ہیں، اور انگلینڈ میں یعنی اس پر اتنا چرچا ہوتا ہے، اور یہاں پر یعنی ہم کم بات کرتے ہیں، لیکن اس کی ضرورت ہے کہ ان کا پہلو دیکھا جائے، اسپیشلی ہاؤ اٹس گوئنگ ٹو افیکٹ دا کانوینٹ تھیولوجی میں. تو اس بارے میں دوسرا ہمیں ثقافت کے بارے میں سوچنا چاہیے. پاکستانی ثقافت ہے کیا؟ یعنی اردو یا پنجابی یا سندھی کی بات نہیں، پنجابی ثقافت کیا ہے، اور اس تھیولوجی کو پھر پاکستانی ثقافت میں کس طرح پیش کریں. اس کے لیے میں عرض کروں گا کہ ہمارے پاس یعنی کلچرل اینتھروپولوجی کے اسٹوڈنٹس ہونے چاہیے. اس کے لیے ہم ابھی سے یعنی کلچرل اینتھروپولوجی پر زور دیں اور لوگوں کو اسٹڈیز کے لیے بھیجیں. اس وقت ہمارے پاس نہیں ہے، اور یعنی کم از کم مجھے معلوم نہیں ہے کہ کتنے ہمارے ایکسپرٹس ہیں کلچرل اینتھروپولوجی. ضرورت ہے ان کی. اور تیسری بات میں یہ کہوں گا کہ سیمنری میں جو آپ چاہتے ہیں کرنا کر سکتے ہیں، لینگویج کا بیریئر نہیں ہے، لیکن اسٹوڈنٹس میں شوق پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ان دا فرسٹ ایئر ان تھیولوجی یعنی مائنر سیمنری میں شوق دینے کی ضرورت ہے کہ وہ پریچ بننا چاہتے ہیں. ان کے کنوکشن ہونا چاہیے کہ وہ یعنی لگاتار پڑھیں گے اور اچھی طرح پڑھیں گے. اگر شوق ہوگا تو وہ لگاتار پڑھیں گے. لیکن اس وقت کبھی کبھار یوں محسوس ہوتا ہے کہ پاس ہونے پر زیادہ زور دیا جا رہا ہے، اور پھر وہ کامیاب ہوتے ہیں، اور پھر کامیاب ہوتے ہوئے پاسٹرل ورک میں جا کر یعنی پرابلمس پیدا ہو رہی ہیں. بشپس کبھی یعنی سوچتے ہیں ordain کریں نہ کریں، کبھی کر لیتے ہیں کبھی نہیں کرتے ہیں. تو یہ یعنی فرسٹ ایئرز میں فیصلہ ہونا چاہیے کہ اسٹوڈنٹ میں وہ دلچسپی ہے کائن بننے کی یا نہیں. اگر ہے تو اس کو ڈیولپ کرنی چاہیے.
थैंक यू। बहुत शुक्रिया फादर साहब आपका कि बहुत ही अच्छी जो है आपने बातें की हैं, ख़ास तौर पर जो है कि इंटरेस्ट डेवलप करना स्टूडेंट्स के अंदर। तो ज़्यादा जो है हम बातचीत नहीं करते, हम जाते हैं फादर खालिद साहब के साथ। जी प्लीज खालिद साहब। आवाज आ रही मेरी? जी जी अभी आ रही है Yes, परफेक्टली। मैं सबसे पहले तो बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ये ऐसा सेमिनार हुआ है, होना चाहिए। मेरी जिंदगी में पहली दफा ये ऐसा है, कोई इस पर बातचीत हो रही है, वरना सेमिनरी में ही होती है और सेमिनरी तक ही महदूद रहती है। जुबान जो है वो किसी कौम की, किसी फिरके की, मुआशरे की, वतन की, मुल्क की तर्जमानी करती है। जुबान अबलाग होता है और अपनी जुबान में ज्यादा मजा आता है। दूसरों की जुबान बोलने में, उसका तर्जमा करने में जो है वो बात नहीं रहती, वो मजा और जायका नहीं रहता। इंग्लिश जुबान जो है उसका होना बहुत लाजमी है क्योंकि वो इंटरनेशनल है। इसके साथ जो है वो अबलाग होता है दूसरे चीजों के साथ, दूसरे ममालिक के साथ, दूसरी सकाफतों के साथ। और जहां तक थियोलॉजी का तल्लक है, थियोलॉजी लोगों से निकलती है, सकाफत से निकलती है, लोगों से निकलती है। और सकाफत भी उस वक्त तक बेमाने है जब तक इसकी लैंग्वेज जो है, जुबान जो है वो ना बोली जाए। और जब हम अपने यहाँ की जुबान की बात करते हैं तो हम पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान में ज्यादा पंजाबी बोलने वाले हैं। और यहाँ अगर उर्दू से पंजाबी में भी आया जाए तो फिर भी वो पंजाबी और उर्दू जुबान जो है वो मिलती जुलती है। और यहाँ मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि कुछ चीजें आहिस्ता आहिस्ता उर्दू और पंजाबी में आ चुकी हैं। वो लातीनी जुबान में है, अबरानी जुबान में है, या किसी इंग्लिश में है, या फ्रेंच में है, कोई भी किसी भी जुबान में है। वो हमारी रोजमर्रा जिंदगी में, हमारी लतूरिया में, हमारी रोजमर्रा जुबान में, हमारी किताबों में आ चुकी हैं। जैसे कि अभी फादर गुलशन किताबों का नाम बता रहा था, वो किताबों के नाम ही बताते हैं आपको कि वो उर्दू में नहीं है, वो तो कैटेकिज्म हो गया या कुछ हो गया। इसका तर्जमा तो करके देखें कितना लंबा हो जाता है, कैसे हो जाता है। मगर ये अभी तो बहुत आसान हो गया क्योंकि मीडिया का जमाना है। अभी तो हर कोई वो लैंग्वेज बोलता है जो डिजिटल जुबान है। तो ये देखें, चलो इसके बाद बात करते हैं और भी मजीद। बहुत शुक्रिया। आप तमाम जो है यहाँ पर आज के स्पीकर्स हैं, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से बताया। कुछ जो है पार्शियली डिसएग्री करते हैं, कुछ जो है एग्री करते हैं कि एक बैरियर जो है खास तौर पर जो है स्टूडेंट्स के लिए, सेमिनरी स्टूडेंट्स के लिए, वो एक एग्जिस्ट करता है पाकिस्तान के अंदर ना। तो इस बैरियर को जो है ओवरकम करने के लिए कि हम कैसे इससे निपट सकते हैं, इस क्वेश्चन को और तीसरे क्वेश्चन को जो है मैं बिल्कुल साथ में जोड़ के जो है वो एक क्वेश्चन जो है वो आपके लिए रखना चाहती हूँ यहाँ पर आज के प्लेटफॉर्म से, कि जो अनअवेलेबिलिटीज जो हैं, लेटेस्ट जो थियोलॉजिकल टेक्स्ट हैं या हमारा कुछ भी तहरीरें जो हैं, क्या वो जो हमारे सेमिनरीज हैं जिनको हम स्टूडेंट्स के तौर पे ले रहे हैं, या हमारे प्रोफेसर्स जो हैं, उनको तश्कील देने के लिए एक मसला जो है उसको गिना जाता है? आया क्या वो मसला है या के नहीं है? और दूसरा यह है कि अगर मसला है तो इससे कैसे निपटा जो है वो जा सकता है, कैसे हम इसको जो है ओवरकम कर सकते हैं इस मसले को, या इसकी जो मसले के लिए क्या तजावीज़ जो है हमारे पास मौजूद हैं? फिर से क्वेश्चन रिपीट करती हूँ कि जो हमारे सेमिनरीज हैं, इनकी फॉर्मुलेशन के लिए या इनको बनाने के लिए, इनकी तश्कील देने के लिए जो अनअवेलेबिलिटीज हैं हमारे पास, लेटेस्ट थियोलॉजिकल टेक्स्ट जो है उसकी, तो उसको कैसे हम देख सकते हैं? क्या वो एक मसले के तौर पर उसको लेते हैं, जैसे हमने लैंग्वेज बैरियर पे कुछ लोगों ने डिसएग्री किया, कुछ ने एग्री किया, किसी ने पार्शियली एग्री किया, तो इस तरह से जो चीजें हैं क्या वो एग्जिस्ट करती हैं तो एज अ इशू है या के नहीं है? अगर है तो इससे हम कैसे जो है टैकल कर सकते हैं, इससे कैसे निपट सकते हैं? थैंक यू। Okay. आपसे स्टार्ट कर जी। Okay, Hamid and जी, all right. जी, Okay, Hamid and please go ahead. जी प्लीज। आफ्ताब साहब, ऐसे मौज़ूआत जो आपने रखे हैं बहुत अच्छी कोशिश है, लेकिन ऐसे ही महसूस होता है, पहले भी मैं आपके प्रोग्रामों में शिरकत कर चुका हूँ
کہ پس پردہ نا ہمارے ذہن میں ظاہر ہے پاکستان ہے کہ ہم ایک اپنے کانٹیکسٹ میں بات کر رہے ہیں. اچھا میں یہ چاہوں گا کہ بجائے اس کے کہ باتدریج میں بات کروں سوال با سوال، میں اپنا ایک خاکہ پیش کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس دو پرسپیکٹیو ہیں، ایک سیمنریز کا پرسپیکٹیو ہے اور ایک گلوبل پرسپیکٹیو ہے نا، ٹھیک ہے. اچھا مائکرو اور مائکرو لیول پہ ہماری تھنکنگ جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ آج جب ہم تھیولوجی میں انکلوسیونیس کی بات کرتے ہیں کہ جی انکلوسیو تھیولوجی اور گلوبل تھیولوجی، ایک طرف یہ چیز ہے اور دوسری طرف ہمارا جو چیلنج ہے وہ ہے کنٹیکچوئل تھیولوجی، کیونکہ میں سیمنری میں کنٹیکچوئل تھیولوجی پڑھاتا ہوں. تو میں نے جو محسوس کیا وہ یہ کیا کہ سب سے جو پریکٹیکل مسائل ہے، انٹلیکچوئل مسائل نہیں، پریکٹیکل مسائل، وہ سب سے پہلا یہ ہے کہ سیمنری میں جو انٹیک ہو رہی ہے اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے کہ کون سے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، اور دوسرا ان کی جو فارمیشن ہے وہ کہاں پر ہو رہی ہے اور کیسے ہو رہی ہے. تیسرا جو میں نے ذاتی طور پر نوٹ کیا ہے کہ بہت ساری، کم سے کم کراچی سیمنری کی میں بات کرتا ہوں کہ جو لائبریریز ہیں وہ اپ ڈیٹڈ نہیں ہے. میرے خیال میں 100 سال پرانی کتابیں پڑھی ہوئی ہیں وہاں پر. نئی کتابیں جو ہیں، پروفیشنل لوگ جو ہیں وہ ہمیں چاہیے. دیکھیں آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ڈیجیٹل لائبریریز کی طرف جائیں، اور اسٹوڈنٹس کو جتنی ضرورت ہے کہ ہم ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز میں ٹرین کریں وہ ہم سیمنری میں کر نہیں پا رہے جہاں تک میں جانتا ہوں. فادر گلشن زیادہ انوالو ہے کیونکہ میں تو ایز اے وزٹنگ وہاں جاتا ہوں ہفتے میں ایک دن. تو جہاں تک میری معلومات ہے کہ ہمیں سیمنریز میں ایک تو کورسز کو دوبارہ نئے سرے سے دیکھنا چاہیے. جو سلیبس ہے، یہ سلیبس جو آج بھی ہمارے پاس ہے، یہ فادر آرنلڈ کے زمانے میں نا یہ کتاب بنی تھی، اور اگر میں جب پڑھتا ہوں اس کو تو اسی زمانے سے وہ کتاب جو چل رہی ہے نا اس میں جو سجیسٹڈ بک ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں، لیکن آج تک وہی ہم چلا رہے ہیں، کوئی اس کو ہم نے اپ ڈیٹ نہیں کیا. اب اگر ہم ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کی طرف نہیں جاتے ہیں تو میرے خیال میں ہم یہ چیزیں نہیں کر پائیں گے، اور اس کے لیے کہ ہم زیادہ نا پروفیشنلزم کی طرف جائیں. اب آپ بورڈ سے کیا توقع رکھیں گے؟ اچھا بورڈ جو ریکمینڈیشن دیتا ہے اس کے لیے آپ کے پاس لوگ ہونے چاہیے جو ان کو امپلیمنٹ کریں. اگر آپ کے پاس وہ سٹاف نہیں ہے جو امپلیمنٹ کرے گا تو آپ کی ریکمینڈیشنز کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو انٹیک جو ہے نا، نہ صرف اسٹوڈنٹ کی انٹیک بلکہ سٹاف کی بھی انٹیک پہ تھوڑی توجہ دینے کی ضرورت ہے. اب آتے ہیں تھوڑا سا انٹلیکچوئل مسائل ہیں ہمارے پاس. وہ مسئلے یہ ہیں کہ دیکھیں آپ جانتے ہیں کہ بائبل مقدس جو ہے، پرانا عہد نامہ جو ہے وہ عبرانی زبان میں لکھا گیا، نیا عہد نامہ زیادہ تر یونانی میں، گریک میں لکھا گیا. اب میں خود جب لکھتا ہوں، میں جب ٹیلی ویژن کے لکھتا ہوں تو جب پاشکا کا لفظ میں لکھتا ہوں تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں اپنے مسلمان دوستوں کو کیسے سمجھاؤں کہ یہ پاشکا کیا ہے، یہ یوکرسٹ کیا ہے. اب اور جو ہماری ٹرمنالوجی ہے یہ کیسے ہم اس زبان میں لا سکتے ہیں. ہاں اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ جو اصل مسئلہ ہے تھیولوجیکل ایجوکیشن میں یا تھیولوجیکل فارمیشن میں، وہ یہ ہے ہمارا جو کلچرل اور ہسٹوریکل ایکسپیرینس ہے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے. ہماری تھیولوجی یورو سینٹرک ہے ابھی تک، ٹھیک ہے. اچھا جب انگریزی میں پڑھنا یا لکھنا کوئی بری بات نہیں، اچھی بات ہے، لیکن سوچنا اس طرح سے، ٹھیک ہے. اب کہا جاتا ہے ٹو بی اے تھیولوجین از اے مائنڈ سیٹ. اگر آپ تھیولوجین ہیں تو آپ کا مائنڈ سیٹ بھی ہونا چاہیے، آپ کی فارمیشن بھی ہونی چاہیے. اگر آپ پوئٹ ہیں تو ایک پوئٹ کا ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے.
اب یہ جو ہسٹوریکل ایکسپیرینس ہے بیسیکلی پاکستان کی میں بات کرتا ہوں کہ ہمارا ہسٹوریکل اور کلچرل ایکسپیرینس بالکل مختلف ہے. اب دو مسائل پیدا ہو رہے ہیں عملی طور پر تھیولوجی کے حوالے سے کہ ہمیں سب سے مسئلہ جو پیدا ہو رہا ہے وہ انٹرفیتھ ڈائلاگ میں اور انٹر کلچرل ڈائلاگ. اس کے لیے جب تک ہم کنٹیکچوئل تھیولوجی پہ نہیں جائیں گے ہم ان اپورچونٹیز کو ان مسائل کو اوورکم نہیں کر سکتے. اب یہ ہے کہ جتنا زور ہم ڈوگمیٹک تھیولوجی پر دے رہے ہیں ڈوگمے پر دیتے ہیں اتنا زور ہم نے کنٹیکچوئل تھیولوجی پہ نہیں دیا. دیکھیں آپ البرٹ نولن کی کتاب پڑھیں, ٹھیک ہے, مکتبہ نویم نے کچھ کتابیں شائع کی ہیں. جہاں جہاں آپ کنٹیکچوئل تھیولوجی کو پڑھیں گے وہاں زبان کا کوئی پرابلم نہیں ہے, نہ مطلب بیان کرنے میں اور نہ اس کو ایبزارب کرنے میں, ٹھیک ہے. ایلن بوسک کو پڑھیں, کئی لوگ ہیں جنہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے, ٹھیک ہے. تو جہاں پر ضرورت ہے کہ ہم زیادہ زور دیں کنٹیکچوئل تھیولوجیز پر, اس سے یہ ہوگا کہ ہمارا جو پروسیس ہے انٹرفیتھ ڈائلاگ کا وہ زیادہ ہوگا, انٹر کلچرل. تیسری جو انٹلیکچوئل چیز ہے, میں اپنے جو میرا ایکسپیرینس ہے سیمنری میں کہ ہم ریسرچ پہ زور نہیں دیتے ہیں, اور ریسرچ پہ جب اگر ہم کرواتے بھی ہیں اپنے اسٹوڈنٹ سے کہ جی آپ اس موضوع پر لکھیں, ایک اسائنمنٹ ہے, اب وہ موضوع جتنے ہوتے ہیں میجورٹی وہ ہوتے ہیں انٹلیکچوئل قسم کے نا, جس میں ہمیں زندگی نہیں نظر آتی, ٹھیک ہے. وہی پرانے رٹے رٹائے موضوع, پاک شراکت پاش کا, تو زندگی اور مذہب کا کوئی ملاپ نہیں ہو پا رہا, ٹھیک ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ایسے موضوعات حمید صاحب میں سوری انٹرپٹ کر رہی ہوں, اگر آپ اسی بات کو کنکلوڈ کر دیتے ہیں تو ہم نیکسٹ اسپیکرز کی طرف جاتے ہیں اور پھر دوبارہ آپ کی طرف آئیں گے. چلیں میں کنکلوڈ کر دیتا ہوں. اوکے, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کیا نام تھا جنہوں نے زبور لکھے ہیں پادری, ان کی طرف دیکھیں, علامہ پال انس دیکھیں, وہ اپولوجیٹک لٹریچر ہے لیکن بہت کام ہوا ہے. مکتبہ عناوین نے کیا, پاسٹر انسٹیٹیوٹ نے کیا. اب ضرورت ہے کہ ہم وہ تمام کورس سے جو ہے کرسچن اسٹڈی سینٹر نے کیا ہے یہ کام, اس کو تھوڑا سا نا کنسولیڈیٹ کریں اور اس سفر کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں, پھر آگے بات کریں گے. اوکے جی, بہت شکریہ جی. انمیوٹ کیا تھا فادر گلشن صاحب نے, تو ہم ان کی طرف چاہتے ہیں اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر 1.5 منٹ میں چیزوں کو جو ہے کنکلوڈ کرتے ہیں تو پھر ہم ٹائملی چیزوں کو جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو. سب سے پہلے تو میں جو بات فادر بونی نے کی تھی, فیمیل تھیولوجینز وہ کہاں ہیں, اس بگ سیٹ بیک پاکستان کی. تو یہ ہے کہ میں بھی سسٹرز کو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی سسٹرز کو یا جو عام جو مومنین ہیں, مومنین میں سے بھی کیتھولک چرچ جو ہے وہ ہائر اسٹڈیز کے لیے جو خواتین ہیں ان کو تیار کریں. ایک جو چیز ہم سیمنریز میں دیکھ رہے ہیں, آف کورس حمید حنیف صاحب بھی یہاں پر پڑھاتے ہیں, NCIT میں پڑھا رہا ہوں, اور سیمنری میں جو نیو مٹیریل ہے اس کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ہے کہ جو پروفیسرز ہیں, میں دوبارہ سے اس بات کو دہراؤں گا کہ اگر وہ لکھتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ پڑھیں گے, اور پڑھنے کے لیے آپ کو نئی چیزیں جو ہیں وہ درکار ہوں گی. ای لائبریری کی طرف اشارہ کیا تھا. ای لائبریری جو ہے یہ ایک بہت بڑا سورس ہے, بہت ساری کتابیں جو ہیں وہ ڈیجیٹل ہو گئی ہیں. تو میرا خیال ہے NCIT کو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ ہم اس طرف بھی جائیں, اور جو جرنلز ہیں, ریویوز ہیں, کیونکہ یہ چیزیں بڑی لیٹسٹ ہوتی ہیں, لیٹسٹ آرٹیکل جو ہیں ان میں لکھے جاتے ہیں, اور جو
थियोलॉजी का रुझान है वो किस तरफ जा रहा है, किस तरह से उसको री इंटरप्रिटेशन हो रही है, ये उनमें हमें बड़ा लेटेस्ट चीजें हमें मिलती हैं। तो इसको भी और ज्यादा रिवाइव करने की जरूरत है। एक और चीज जो है वो डेफिनेटली अपने कॉन्टेक्स्ट में हमें रहना है, जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है, लेकिन इसके साथ साथ हम यूनिवर्सल चर्च के साथ, जो आलमगीर कलीसिया है, वी आर कैथलिक्स, तो कैथलिक चर्च जो है वो यूनिवर्सल है, तो हम कॉन्टेक्स्ट में भी हो, कॉन्टेक्चुअल एट द सेम टाइम यूनिवर्सल। थैंक यू। बहुत शुक्रिया फादर गुलशन साहब आपका, कि आपने बहुत अच्छी जो है इस पे बातचीत की कि हमने ई लाइब्रेरी, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक का दौर है और जदीद दौर के अंदर जो है हम इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों के साथ सोशल मीडिया या कुछ भी तरह के जो है सोशल जो टूल्स हैं वो यूज़ करते हैं, तो उसके अंदर हम इन चीज़ों को जो है वो कैसे देख सकते हैं। तो अभी हम जो है वो फादर खालिद रशीद साहब के तरफ जाते हैं और देन फिर फादर बोनी साहब से हम बात करेंगे। थैंक यू जी। आवाज आ रही है मेरी? आवाज आ रही है? जी सुन रहे हैं आपको। ठीक है, थैंक यू। मैं कहना चाहता हूँ, पहले भी फादर जी ने भी कहा, हमीद हैनरी ने भी कहा, और ये पिछले जब से हमने सेमिनरी छोड़ी है उस वक्त से हम देख रहे हैं कि वही चंद एक लोग हैं जो थियोलॉजी पे लिख रहे हैं, जिनकी किताबें आ रही हैं, वही लोग पढ़ा रहे हैं, और उसके बाद तो कुछ भी सामने नजर नहीं आ रहा साफ तरीके से। हमीद हैनरी साहब हैं, तो हमारे जमाने में भी जब हम स्टूडेंट होते थे उस वक्त भी पढ़ाते थे। फादर मैनुअल आसी साहब थे, और चंद एक और लोग थे जो आते हैं, जिनमें खवातीन तो शायद है ही नहीं थी, कोई कभी देखा भी नहीं था कि खवातीन का दूर तक नाम भी आए। मगर उस वक्त फादर आसी ने जो उस वक्त का दौर भी ऐसा ही था कि एक तरफ बॉप जो था वो अपना शोर मचाया हुआ था, इधर थीसा बालासुरिया था, और इधर कार्डिनल सिंह था, और सैमुअल राइन जैसे लोग थे जिन्होंने थियोलॉजी को इधर हमारे खित्ते में बहुत अहमियत दी थी। और हमारे जो मसाइल थे, जो मजलूम लोगों के मसाइल थे, वो थियोलॉजी में निकल के सामने आते थे, और पता चलता था कि ये हम जो दुआएं कर रहे हैं, जो हम किसी चीज की तशरीह कर रहे हैं, उसके क्या माने हैं। और यहाँ नाम तो बहुत आते हैं, कंटेक्चुअल थियोलॉजी का भी आ गया, डूइंग थियोलॉजी का भी, लोकल थियोलॉजी भी, लिबरेशन थियोलॉजी, वाटर बफलो थियोलॉजी, पता नहीं कितनी थियोलॉजी यहाँ आती हैं। मगर थियोलॉजी वही है जो आम लोगों में हम काम करते हैं, उधर से निकलती है, उनकी रूह से निकलती है, उनकी दुआओं, उनके मसाइल से निकलती है और अमर्ज होती है। और ये जो हमारे सेमिनरी है, इस काम में आज तक फेल हुई है। उन्होंने किसी को थीसिस हम लिखते थे, उधर असाइनमेंट लेते हैं, किसी को सीरियस तरीके से बड़ी संजीदगी के साथ इसको देखा ही नहीं है कि किसी को भेजें। सेमिनेरियन को 2-2, 3-3 साल के लिए सेमिनरी से बाहर भेज देते हैं, उनको यही कोई असाइनमेंट दे दें कि ये करके आओ, थियोलॉजी करके आओ या कुछ करके आओ, या बाहर भेजते हैं। तो बाहर तो फिर वो एक और वहां विजन ही बदल जाती है। यहाँ जो अपने लोगों में रहकर थियोलॉजी यहाँ से निकलती है, इसका एहसास होना चाहिए। और फादर मैनुअल आसी ने जो कुछ आज तक किया है, उन्होंने किया है। हमीद हैनरी ने जो किताबें लिखी हैं उनके साथ ही, हम मैनुअल नीनो है, हम चंद एक नाम ले सकते हैं। फादर बोनी साहब है हमारे पास, जो ऐसे लोग थे। बहुत सारे ऐसे और भी हो सकते हैं लोग जिनका जो नाम लिया जाता है अभी जदीद जो है, वो भी हो सकते हैं, मगर बहुत कम है, बहुत कम है। लोगों को कुछ देंगे पढ़ने के लिए तो वो पढ़ेंगे, वरना हम ये कह देते हैं, क्या कि खामोश हो जाते हैं, किताब कोई नहीं पढ़ता। किताब पढ़ते हैं, किताब आए तो सही उनके हाथों में, कोई मुस्तरद किताब हो, उसकी कोई रहनुमाई करने वाला हो। और लैंग्वेज के लिए बहुत जरूरी है। हमारी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो सिर्फ मजाक में ही चली जाती हैं, हमारी लतूरिया में, हमारी दूसरी चीजों में। तो ये बहुत जदीद जमाने में, जैसे कि डिजिटल की बात हुई है, इस तरफ आना चाहिए। सेमिनरी को सोचना चाहिए, अपने निसाब में तब्दीली करनी चाहिए, और लोगों को भी शामिल करना चाहिए। फिर अगर मौका मिला तो बात करें।
बहुत शुक्रिया फादर साहब आपका। बहुत सारे मतलब 2-3 लोगों ने जो आप गेस्ट स्पीकर थे बात की है कि हमारे जो कोर्सेज हैं या उनकी जो आउटलाइन है, खास तौर पर जो हमारा थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है उसमें भी चीज़ों को जो है वो चेंजिंग लाने की ज़रूरत है, क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ों में मॉडिफिकेशन जो है वो होना बहुत ज़रूरी है, ताकि हमारे कल्चर और हमारा जो कल्चर कॉन्टेक्स्ट है उसके साथ उन चीज़ों को जो है वो जोड़ा जा सके। तो हम जो है इसी क्वेश्चन को जो है फादर बोनी के साथ जो है मतलब उनके सामने रखते हैं कि वो उसको किस तरह से रिस्पॉन्ड जो है वो करना चाहते हैं। तो ओवर टू यू फादर बोनी साहब। मैं तस्लीम करता हूँ कि जो लेडीज का यानी पार्टिसिपेशन के लिए मुश्किल है, लेकिन जेनिफर जब जीवन है, खुशनूद अजहर आया है, यानी सना इकबाल है, अभी और लोगों को इस तरह भेजने की जरूरत है, और इन लोग स्कॉलर्स बनेंगे तो यानी जरूर हमारे पास और यानी वसीत पैमाने पर लोग होंगे। और जो फादर खालिद रशीद आसी ने जिक्र किया कि अब यानी पाकिस्तान में यानी नौजवानों को भेजे लोगों के पास, यहाँ यानी वो पंजाबी सकाफत में डूबते हुए वो कुछ ना कुछ लिखे और उसको यानी किसी तरह पेश करें, सो दैट इट कैन बी रियल लोकल, ताकि यानी मकामी हो और वाकई लोगों से हो, यानी आवाम से हो। लेकिन उसके लिए एक ओरिएंटेशन देने की जरूरत है, सेमिनरी में दें या लोगों में उनको लाएं और वहां पर वो ओरिएंटेशन दें। ओरिएंटेशन बहुत जरूरी है, तो वहां पर अगर ये कोशिश करें, रिलीजियस खासकर काफी फादर्स सिस्टर्स यानी हमारे हैं, उनको यानी इस तरफ लाने की जरूरत है। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। आप सबके जो पॉइंट्स थे बहुत अच्छे थे कि हम किस तरह से जो है वो चीज़ों को देखते हैं, और ज़्यादा ज़रूरी है कि हम एक इशू को एज अ इशू लें, हम समझें कि ये इशू जो है एग्जिस्ट कर रहा है सेमिनरीज के अंदर या हमारा जो थियोलॉजिकल वर्क है उसके अंदर, ये चीज़ें जो है एज अ इशू जो है हम उसको देख रहे हैं। जब हम किसी चीज़ को एज अ इशू नहीं लेते तो फिर उसको रिजॉल्व करने की तरफ भी नहीं जाते, कि हम सोचते हैं कि नहीं नहीं ये नॉर्मल चीज़ें हैं, ठीक है, नहीं ये इतना बड़ा इशू नहीं है, तो फिर वो वैसी की वैसी ही चलती हैं और सालों साल चलती रहती हैं, उसमें कोई जिद्दत नहीं आती, कोई उसमें जदीद चीज़ों को हम लाते नहीं हैं, और फिर उनको अपना जो हमारा क्या कह सकते हैं कि एनवायरनमेंट है या कल्चर है, चीज़ें हैं, उसके साथ उसको जोड़ नहीं पाते। तो हम जो अगला क्वेश्चन है वो आप चारों ही स्पीकर से है, और हम चाहेंगे कि क्विकली इसको जो है वो रिस्पॉन्ड किया जाए कि हमारे जो थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स हैं, जब हम उनकी बात करते हैं, उसको एक्सप्रेस करते हैं, तो क्या जो हमारी लोकल लैंग्वेज है वो एक चैलेंज के तौर पर आती है, या लोकल लैंग्वेज की जो लिमिटेशन है उसको एज अ चैलेंज हम ले पाते हैं, कि लाइक हम कह देते हैं कि जी ये जो मकामी ज़बान है इसकी हदबंदी जो है वो यहाँ तक की है कि हम इसको और एक्सप्रेस नहीं कर सकते, या इसका इजहार जो है वो इस तरह से जो है वो नहीं कर सकते। तो क्या ये जो है एक चैलेंज है पाकिस्तान के अंदर, और अगर चैलेंज है तो हम जो है उसको किस तरह से जो है वो देख रहे हैं? थैंक यू। आई थिंक सो कि फादर बोनी से ही स्टार्ट ले लेते हैं, क्योंकि हर क्वेश्चन जो होता है उस ये एंड पे रिस्पॉन्ड करते हैं, तो अभी हम इनसे स्टार्ट लेते हैं इस क्वेश्चन के हवाले से कि उनके कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, और फिर हम फर्दर जो है स्पीकर्स की तरफ चलते हैं। थैंक यू। ये चैलेंज जरूर है, लेकिन इसको दोबारा मैं जो फादर खालिद रशीद आसी ने कहा था, यानी मकामी स्टूडेंट्स को यानी पंजाब में इस्तेमाल करें, और यहाँ पर वो यानी पंजाब में यानी वो पंजाबी सकाफत को जानते हुए कुछ ना कुछ करें। लेकिन उनको दोबारा मैं कहता हूँ, उनको तरबियत देना, उनकी फॉर्मेशन करना और उनकी ओरिएंटेशन देना बहुत जरूरी। बहुत शुक्रिया, टू द पॉइंट बात करते हैं आप, और बहुत इजी रहता है कि हम उन जो पॉइंट्स को है एज इट ही जो है वो अपनी रिकमेंडेशन के तौर पर ले लेते हैं। तो हमीद साहब की तरफ हम वापस जाते हैं और फिर उनसे जानते हैं कि उनके व्यूज क्या हैं इसके बारे में। मेरे ख्याल में जितनी सिफारिशात आई हैं, फादर खालिद रशीद ने बात की, फादर गुलशन ने, फादर बोनी मेंडेस ने, मेरा ख्याल हम सही सिमत में जा रहे हैं कि थोड़ा सा प्रैक्टिकल काम भी करें, जैसे
फादर खालिद ने कहा, फादर बोनी ने कहा कि लोगों को ओरिएंटेशन मिलनी चाहिए, जो सेमिनेरियंस हैं वो जाएं, उनको ओरिएंटेशन मिले। दूसरी तरफ इंटेलेक्चुअल पहलू हैं जिस पे भी काम करने की ज़रूरत है, प्रैक्टिकल पहलू भी हैं। तो मेरे ख्याल में हमें सेमिनरीज में ना, फादर गुलशन भी बहुत इन्वॉल्व है सेमिनरी में, कि हम अपने स्टूडेंट्स को ज़्यादा जो मकामी हकाइक हैं, कंटेक्चुअल थियोलॉजी पे थोड़ा सा काम को आगे बढ़ाया जाए। और दूसरा ये कि मतलब जो मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स हैं, लिखने पढ़ने वाले लोग हैं, उनको बाकायदगी से सेमिनरी में बुलाया जाए ताकि इस इंटरेक्शन को ज्यादा किया जाए। इससे हम एक दूसरे से बहुत कुछ सीखेंगे। हमीद साहब, आप बात खत्म कर चुके हैं? मैं बस सिर्फ मुबारकबाद देना चाह रहा हूँ आफ्ताब साहब को कि ये बहुत अच्छे इस प्लेटफॉर्म पे आला मौज़ूआत पर गुफ्तगू होती है। मेरी पहले भी 1-2 बार आफ्ताब से बात हुई थी। कैसे मौज़ूआत जो हैं वो बहुत ज़रूरी हैं कि हम इन पर गुफ्तगू करें। और भी लोगों ने बड़े चैनल बनाए हुए हैं, लेकिन ये एक अच्छा चैनल है जहां हम बैठकर ठोस मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं। और मुबारकबाद आफ्ताब आपको इस प्रोग्राम के लिए। जी, थैंक यू। बहुत शुक्रिया हमीद साहब आपका। फादर गुलशन साहब, आप इस पे किस तरह से सोचते हैं? क्या ये चैलेंज है जो कि हम बाउंड कर देते हैं या लिमिटेशन रख देते हैं लोकल लैंग्वेज के अंदर कि हम अपनी चीज़ों को जो है उस तरह से उसका इजहार ना कर पाए? तो ओवर टू यू। मेरा ख्याल हम किस तरह से हम अपनी जुबान को इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर आप चले जाएं इधर इंडियन पंजाब में चले जाएं तो उत्थे सारी थियोलॉजी पंजाबी च हुंदी है। तो पहली क्लास तो लैके यूनिवर्सिटी लेवल तक सारा कुछ पंजाबी च पढ़ाया जाता है। लेकिन हमने हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, जब कोई पंजाबी बोलता है उसको हम किस नजर से देखते हैं, इसका मतलब है कि वो उसको कुछ नहीं आता। नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है, जो एक गलत तरीन बात है। घरों में हम बच्चों के साथ क्या बोलते हैं, नहीं जी आप बच्चों के साथ उर्दू बोलें। तो जो हम पैनल्स में हैं, फादर खालिद है, फादर बोनी, वेद हेनरी और आप भी और आफ्ताब साहब भी इस बात से एग्री करते हैं कि जो हमारी अपनी मुकामी जुबान है उसको हम क्यों नहीं परवान चढ़ाते, अपने बच्चों के साथ वो जुबान क्यों नहीं बोल रहे। हम तो उर्दू या अंग्रेजी ये हम बोलते हैं। तो इस तरह से जो बात फिर आ जाती है कि लैंग्वेज बैरियर जो है, वो बैरियर तो हम जो हमारी मुकामी जो हमारी मादरी जुबान है, साड़ी माँ बोली, उन्हें ऐसे हटान रहे, जिंदगी तो ही हटान रहे। तो ये जो लैंग्वेज बैरियर तो हम खुद ही क्रिएट कर रहे हैं। तो फिर हम बाद में हम डिस्कस ये करते हैं कि ये लैंग्वेज में क्या हो रहा है, हमारी हम किस समझ में जा रहे हैं। समझ तो हमने पहले उसका तयन कर दिया है। तो थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट्स इन लोकल लैंग्वेजेस, इंडोनेशिया में चले जाएं, इंडोनेशिया में सारी थियोलॉजी इंडोनेशियन लैंग्वेज में है। आप चाइना में चले जाएं, वहां पर उनके जो सारे वो चाइनीज में है। जर्मनी में जर्मन में है, इटली में इटालियन में है, फ्रांस में फ्रेंच में है। हम जो कॉलोनाइज्ड कंट्रीज हैं वहां पर जो है हम फिर उनकी जुबान लेते हैं। वजह ये है जिसकी तरफ हमारे पैनलिस्ट ने इशारा किया है, वो ये है कि हमारे पास कितने लोग हैं जो एक्सपर्ट्स हैं। और फिर जब ट्रांसलेशन करते हैं, ट्रांसलेशन में ये हम इस तरह से ट्रांसलेट नहीं कर सकते कि किसी को भी पकड़ के कहें कि ये थियोलॉजिकल टेक्स्ट है, इसको आप ट्रांसलेट कर लें। जब थियोलॉजिकल बैकिंग नहीं है, लिटरेचरल टेक्स्ट आप जिसने लिटरेचर नहीं पढ़ी या जिसका थियोलॉजिकल बैकग्राउंड है वो नहीं कर सकता। और अगर केमिस्ट्री है, ये ऐसी है, केमिस्ट्री की जो किताब है आप ट्रांसलेट करने के लिए दें किसी मैथमेटिशियन, वो नहीं कर पाएगा। तो ये चीजें जो है ये भी हमने कुछ 6 महीने का, ये 3 हफ्ते का, 4 हफ्ते का, 3 महीने का कोर्स करने के बाद आप किसी भी टेक्स्ट को ट्रांसलेट नहीं कर सकते। मुझे पता है कि मैं चर्च हिस्टोरियन हूँ और मैंने इसको ट्रांसलेट करने के लिए, ये चर्च हिस्ट्री की बुक है, इसको ट्रांसलेट करने में मुझे तकरीबन 2.5 साल लग गए। तो ये ट्रांसलेट करना
को कॉन्सेप्ट को समझना ये मुश्किल होता है, और जो ट्रांसलेट करते हैं जो पैनल में बैठे हुए हैं इन्हें इस चीज़ का इल्म है। तो मैं इस चीज़ को अबाउट 90% मैं इसको डिनाई करूंगा कि थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट में जो लोकल लैंग्वेज है उसका प्रॉब्लम चर्च के आगाज से ही वो पहले ग्रीक में उसको कॉन्सेप्ट्स को किया गया है, फिर उसको लातीनी में किया गया। ये देखिए बाइबल की ट्रांसलेट भी किससे हो रही है, अब्रानी से यूनानी में हो रही है, फिर अब्रानी और यूनानी से फिर वो उसमें यूनानी से फिर ये लातीनी में हो रही है, वल्गेट उसमें हो रही है, फिर वहां से ट्रांसलेट हो रही है। तो हर जुबान के एक अपना तरह इम्तियाज होता है वो किस तरह से थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट को बयान करें। तो ये है कि हमारे पास एक्सपर्ट्स हों जो इसको कर सकें। थैंक यू। बहुत शुक्रिया फादर गुलशन साहब आपका। और अभी फादर खालिद रशीद से हम के व्यूज लेते हैं इस क्वेश्चन के हवाले से। पहली बात तो ये है कि ज़ुबान थियोलॉजी में, इलाहियात में, इसके रास्ते में रुकावट नहीं होनी चाहिए, ये रुकावट नहीं बन सकती। थियोलॉजी के लिए थियोलॉजी को समझना जरूरी है। अभी तक तो हम अपने लोगों को, अपने चंद दिन पहले मैं मरी में हम प्रोग्राम कर रहे थे और वहां एक स्टूडेंट ने मुझसे पूछा कि इलाहियात और रूहानियात में क्या फर्क है। तो ये हम तो अभी तक समझा नहीं सके अपने यूथ को भी, यूथ के लिए हमने कभी प्रोग्राम नहीं किया। लैंग्वेज का कोई मसला नहीं है। अगर कोई एक लफ्ज जो है वो लतीनी जबान से उर्दू में आता है तो वो भी समझा जाता है, क्लिसिया है समझा जाता है, कैरिस्मेटिक है समझा जाता है, पाश का भेद है जिसकी बात हो रही थी, वो ऐसे बहुत सारे अल्फाज हैं जो हम रोजमर्रा जिंदगी में बोलते हैं मगर वो भी समझे जाते हैं। मैंने एक नज़म लिखी थी एली एली लम्हा शबकतानी, तो वो एक मुस्लिम ने पढ़ा तो उसने कहा कि मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा है, ये मेरी नॉलेज में इजाफा हुआ है। और मैंने कहा कि ये हमारी बाइबल में भी ऐसे ही लिखा है, तो फिर मैंने इसी तरह पढ़ दिया। तो जरूरत नहीं है दूसरे लोग इसको, हमारी जो चीजें हैं जो अब्रानी में या यूनानी में जो कुछ भी बाइबल की चीजें हैं, वो अल्फाज जो हैं उन्होंने पूरे मुआशरे को बहुत मुतासर किया है। हमारी थियोलॉजी ने और बाइबल ने पूरे इस खित्ते को बहुत मुतासर किया है। इसकी तशबीहात, इस्तारे, तलमीहात जो बाइबल मुकद्दस में है ये आज भी मशहूर व मारूफ है। तो इसलिए हमें ये घबराना नहीं चाहिए। और ये जहां तक फादर गुलशन साहब ने बात की है पंजाबी जुबान की, मैं इनके साथ फुली एग्री हूँ और ये सेमिनरी में पढ़ा रहे हैं, मैं इनका और हौसला भी बढ़ाता हूँ कि आप ऐसे करें। वहां एक दिन कभी पंजाबी में भी पाक मास किया करें, पंजाबी का किसी को थीसिस लिखने के लिए भी दे दें, किताब लिखने के लिए भी दे दें, ऐसा होना चाहिए। सेमिनार नौजवानों के साथ अभी कभी हमने थियोलॉजी पे, इलाहियात पे नहीं किया। तो आज मेरे अंदर ये एक चीज भी नहीं आई है कि चलो हम नौजवानों के साथ बात करते हैं, ये जरूरी है। फिर हमीद हैनरी साहब ने जो कहा है ये इंटरफेथ के लिए और इंटर कल्चर के लिए ये बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है कि हम इन चीजों को समझें, एक दूसरे को समझाएं। और इसके लिए बहुत सारे सेमिनार्स होने चाहिए, इसका बकायदा प्रोग्राम होना चाहिए। और ये आफ्ताब साहब इसको जारी और सारी रखें, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत अहम है, ताकि हम ये तो समझ सकें कि इलाहियात और रूहानियत में, स्पिरिचुअलिटी में और थियोलॉजी में क्या फ़र्क है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। बहुत शुक्रिया आप सबका। लास्ट क्वेश्चन है और उसके बाद फिर हम अपने सजेशंस की तरफ जाएंगे कि क्या सजेशंस जो हैं या रिकमेंडेशंस जो हैं वो आपकी तरफ से आते हैं कि इन चीज़ों को जो है वो कम करने के लिए क्या हम जो है पाकिस्तान के अंदर जो है वो क्या कर सकते हैं ना। तो आपके ख्याल में कि जो प्रीस्ट हैं हमारे, क्या जुबान की जो रुकावटें हैं या चैलेंजेस हैं या बैरियर जो हैं, उनका जो इंटेलेक्चुअल लेवल है या उनकी जो फिक्री मेयार है, क्या उसको कम कर रहा है या फिर उसको डाउन करता जा रहा है? कि जो प्रीस्ट है हमारे, लाइक जैसे हम प्रोफेसर्स की भी बात करते हैं, जैसे यहाँ पर जो है हमारे स्पीकर ने बात की कि पढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको बहुत सारा पढ़ना पड़ता है
ताकि आप किसी को जो पढ़ा रहे हैं उस पे जितनी एक्सपर्टीज आप ले सकते हैं उसके बाद आप उसको पढ़ा सकें। तो आपके ख्याल में जितने आप स्पीकर्स हैं कि जो हमारे प्रीस्ट हैं या जो हमारे पढ़ाने वाले हैं, जो इंटेलेक्चुअल लेवल है, जो लैंग्वेज बैरियर है, जो कि हम जुबान की बात करते हैं, वो चैलेंजेस हैं हमारे सामने, तो वो इनका जो इंटेलेक्चुअल क्वालिटीज हैं या इनका इंटेलेक्चुअल लेवल जो है उसको कम जो है वो कर रहा है कि नहीं कर रहा? बहुत शुक्रिया। आप में से कोई भी जो पहले रिस्पॉन्ड करना चाहिए इस क्वेश्चन पे। मैं शुरू करता हूँ। यानी मेरा ख्याल है इंटेलेक्चुअल लेवल की बात नहीं है, यानी जो प्रीस्ट आजकल हैं उनकी मसरूफियत बहुत ज्यादा, और उस मसरूफियत में यानी वो पढ़ने की तरफ यानी बहुत कम फिर टाइम मिलता है, यानी और काम है, और लोग यानी अपने अपने मसाइल अपने अपनी बातें लेकर आ जाते हैं। और कोई एक प्रीस्ट ऐसा होगा जो डिसिप्लिन के साथ टाइम देता है कि वो पढ़ें, और उस वक्त अगर डिसिप्लिन के साथ वो करें तो कर सकता है, लेकिन ये दोबारा उसकी अपनी कन्विक्शन होनी चाहिए कि वो पढ़ेगा और यानी टाइम देगा पढ़ाई के लिए। थैंक यू। हाँ जी, फादर गुलशन साहब आप रिस्पॉन्ड करेंगे? ओके, चूंकि मैं सेमिनरी में पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मेरा जो तजर्बा है, जो भी प्रोफेसर्स के साथ वहाँ पर पढ़ाते हैं वो तैयारी करके आते हैं। जितने भी फादर्स हैं, बाहर से भी प्रोफेसर्स आते हैं, हमीद हेनरी साहब आते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स जो हैं हमारे स्टूडेंट्स और हमारे स्टूडेंट्स भी वहाँ पर ब्रदर्स होते हैं, तो जो उनका पूछा जाता है कि कैसे रहे लेक्चर्स, कैसे रहा है आज का, तो जो पढ़ाने वाला है उसके पढ़ाने से पता चल जाता है कि तैयारी हुई है या नहीं। तो ऑन द होल मैं ये समझता हूँ कि एनसीईआरटी में जो प्रोफेसर्स हैं वो तैयारी करके आते हैं, पढ़ते भी हैं, लेकिन इसमें और ज़्यादा बेहतरी की ज़रूरत है कि वो और ज़्यादा जो लिखने की तरफ ज़्यादा हो, कि हर प्रोफेसर जो है एटलीस्ट साल में 1 या 2 सालों में एक बुक जो है वो उनकी आए, और हर साल एटलीस्ट 3 या 4 आर्टिकल्स जो हैं वो साइंटिफिक आर्टिकल्स वो पब्लिश हों, वो ज़्यादा बेहतर हो। थैंक यू। शुक्रिया फादर गुलशन साहब आपका। हम बात करते हैं प्रोफेसर्स और प्रीस्ट दोनों की, जो पढ़ने वाले हैं, स्टूडेंट्स भी और प्रोफेसर्स भी, कि दोनों के जो इंटेलेक्चुअल लेवल है आपके ख्याल में वो बेहतरी की तरफ जा रहा है या उसमें अभी भी जरूरत है कि उसको और बेहतर बनाया जा सकता है? थैंक यू। मैं इसमें एक चीज ऐड करना चाहता हूँ कि ये देखें, अभी एनसीईआरटी में नई खेप प्रोफेसर्स की आ रही है, वो रोम से पढ़कर, बार्कली यूनिवर्सिटी से पढ़कर आ रहे हैं, तो ये है कि हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अभी ये है हमें और इसको बेहतर इस तरह से करने की जरूरत है कि जो प्रोफेसर्स हैं वो पीएचडीज हों ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उस लेवल पर जो है वो हमारे जो ब्रदर्स हैं, हमारे जो फ्यूचर ऑफ द चर्च है, उनको और गाइड किया जा सके ताकि रिसर्च की तरफ जाएं। हमीद हेनरी साहब ने इसकी तरफ इशारा किया था, फादर बोनी भी इस तरफ इशारा कर रहे हैं। मेरा जो कॉन्सेप्ट है, मैं पैरिश लेवल की बात तो नहीं करूँगा, तो लेकिन मैं एकेडमिक्स के उस हवाले से जो इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट है कैथलिक चर्च का पाकिस्तान में, उसकी तरफ, तो ये है कि हमें पास्टरल, इंटेलेक्चुअल, कॉन्टेक्चुअल, ये तीनों चीजें जो है, हम किसी एक चीज को बहुत ज्यादा हाईलाइट नहीं कर सकते। हमने यूनिवर्सैलिटी, ट्रेडिशन ऑफ द चर्च, उसको भी मेंटेन कायम रखना है, और फिर जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है उसको भी, इंटेलेक्चुअल जो है उसको भी, और पास्टरल जो है उसको भी, ये सब चीजें जो है मिलकर ये इंटेग्रल फॉर्मेशन जो सेमिनरी में है, जो ब्रदर्स की है, थियोलॉजिकल फॉर्मेशन, ये सारी चीजें उसमें इकट्ठी। थैंक यू। बहुत शुक्रिया जी। हमीद हेनरी साहब प्लीज आप रिस्पॉन्ड करें। जी, काफी बातें हुई हैं, और
میں بھی مطلب جو میرا تجربہ ہے سیمنری میں پڑھانے کا اسی سے بات کر سکتا ہوں کہ مطلب فیکلٹی ڈیولپمنٹ بہت اہم وہ ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ ہمیں اگر لینگویج کے بیریئرز کو دور کرنا ہے، لینگویج کے بیریئر ہیں، مثلا جیسے ہمارے کچھ جیسے ایک لفظ ہے جی انکلچریشن، ٹھیک ہے، اچھا جب ہم اردو میں اس کا ترجمہ کرتے ہیں نا تو ہم نے اس کا ترجمہ کر دیا ثقافتی ادغام، ٹھیک ہے، اچھا لیکن یہ انکلچریشن کا جو صحیح واضح تصور ہے نا وہ اس میں واضح نہیں ہو رہا ہے کہ انکلچریشن کو ہم کیسے کریں. اس لیے میں یہ تجویز کر رہا تھا کہ مجھے یاد ہے فادر بشپ جان جوزف کے زمانے میں سیمنری میں بہت آنا جانا تھا جو مسلم انٹلیکچوئلز ہیں ان کا، اور بڑا انٹریکشن ہوتا تھا. اس سے ہمیں ایک دوسرے سیکھتے ہیں. میرے خیال میں ہمیں بھی ہمارے جو ادارے ہیں، کرسچن اسٹڈی سینٹر ہے، پاسٹر انسٹیٹیوٹ ہے، NCIT وغیرہ، اس طرح کے ادارے، ہمیں اپنے مسلم دوستوں کو مدعو کرنا چاہیے تاکہ ہمیں نئی نئی چیزیں ان سے سیکھنے کا موقع ملے. اور اس سے بھی زیادہ اہم یہ ہے کہ ایک ایکیومینیکل تھیولوجیکل ٹریننگ جو ہے نا اس سے بھی ہم بہت سیکھ سکیں گے. جو ایکیومینیکل ایفرٹس ہیں ہمیں اس کو بھی بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ اس سے ہم زیادہ سیکھ سکیں. میں ایک مثال دوں گا، فادر خالد بہت ایکٹیو ہیں، فادر بونی اور فادر خالد انٹر فیتھ ڈائلاگ میں نا مسلمان دوستوں سے ان کے بڑے تعلقات ہیں. تو اس طریقے سے ہم کس طرح مطلب جو کولیبریشن ہے نا اس کو بڑھا سکتے ہیں، کیونکہ زبان اور لسانیات دو الگ چیزیں ہیں. زیادہ مسئلہ لسانیات کا ہے اور میرے خیال میں اصل مسئلے کی طرف ہم جب آ رہے ہیں تو وہ لسانی مسئلہ ہے. اس کے لیے ہمیں ایکسپرٹ چاہیے اور اس کے لیے ضرورت ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اپنے مسلم جو دوست ہیں، انٹلیکچوئلز ہیں، ان کے ساتھ رابطوں کو بڑھائیں. بہت شکریہ حمید ہنری صاحب آپ کا. فادر خالد رشید صاحب ہیں، ان سے ہم جو ہے وہ لاسٹ ان کا ہے بٹ ناٹ لیسٹ کہ کیا ان کا ویو ہے اس کے حوالے سے، اور پھر ہم اپنی ریکمینڈیشن کی طرف جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. جو بھی شعبہ جات ہیں ان میں ہر ایک میں اپنی اپنی ایک لینگویج ہوتی ہے، ان کے اپنی زبان ہوتی ہے، چاہے وہ صحافت ہو، چاہے وہ سیاست ہو، یا پھر روحانیت ہو، یا پھر الہیات ہو، یا سماجیات ہو، کچھ بھی ہو، ان کی اپنی ایک لینگویج ہے. الہیات کی جو تھیولوجی کی ایک لینگویج جو ہے اس سے ہم آنکھیں بند نہیں کر سکتے. اور اس کو میں پہلے بھی عرض کیا تھا، اب بھی کہتا ہوں، اس کو ایسے ہی آنے دیں. کچھ الفاظ کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے، جیسے کہ انکلچریشن کو جیسے سر جی نے بتایا ہے، اس کو ہم تبدیل نہیں کر سکتے تو آنے دیں. کیونکہ ابھی ڈیجیٹل کا زمانہ جو ہے وہ اس میں لوگ ان پڑھ لوگ جو ہیں وہ بھی کہے گا مجھے میسج کر دے، مجھے واٹس ایپ کر دے، مجھے فیس بک پہ دیکھ لینا، مجھے یوٹیوب پہ. یہ الفاظ اگر ایسے ہی لوگ ان پڑھ لوگ جو ہیں وہ رٹ سکتے ہیں، انہیں یاد کر سکتے ہیں، میکڈونلڈ تک جا سکتے ہیں، اس کا نام لے سکتے ہیں، برگر کھا سکتے ہیں، تو یہ تھیولوجی بھی ایسے ہی ہے کہ روزمرہ زندگی میں ہماری جو چیزیں ہیں ان سے ہم ڈرے نہ، خوف زدہ نہ ہوں. یہ لسانیات ہو یا زبان ہو، یہ ہماری رستے میں رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. ہمارا دیکھنا چاہیے کہ ہے کیا چیز، کیا ہے مقصد، کیا ہے، اس مقصد کو سامنے آنا چاہیے. تھیولوجی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ دوسروں کو خدا کے ساتھ خدا کا علم دینا ہے، اور خدا کا علم جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ انسانیت سے محبت کرو، انسانیت کو آزادی دو، انسان کی زنجیروں کو توڑ دو، انہیں ظلم سے بچا لو. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہم میں آنی چاہیے. کسی بھی لحاظ سے آئیں تو وہ ان کو ویلکم کرنا چاہیے.
کوئی بات نہیں ہے، اس دور سے ہم آنکھیں بند نہیں کر سکتے، اور فادر گلشن پر تو بہت بڑا فرض ہے کیونکہ وہ پڑھا رہے ہیں، تو ہم تو پاسٹر شعبے میں ہیں، ہم تو روزمرہ زندگی سے تعلق رکھنے والی چیزوں کی بات کر سکتے ہیں۔ وہ ہمارے پورے پاکستان کو تیار کر رہے ہیں، ہم ایک پیرش کو کر رہے ہیں، وہ پورے پاکستان کو کر رہے ہیں، تو میں ان کا حوصلہ بھی بڑھانا چاہتا ہوں، ان کو مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ کرتے رہیں، آپ اپنے لوگوں کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو تیار کریں، اور سیمنری کے میں پھر کہتا ہوں نصاب میں اور روزمرہ سرگرمیوں میں کچھ تبدیلیاں وقت کے لحاظ سے آنی چاہیے، ہمیں وقت کے تقاضوں کو سمجھنا چاہیے۔ بہت شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ابھی جو کوشچنس ہم لوگوں نے یہاں پر آپ سے کیے تھے، آپ میں سے اگر کسی کا کوئی ایسا پوائنٹ جو ہے سوری کوئی رہ گیا ہو جو آپ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ میں اپنی ریکمنڈیشنز، اور یہاں پر تھوڑا سا میں اور باؤنڈ کرتی ہوں آپ کو، ودن 1 منٹ جو ہے آپ اس کو کنکلوڈ کیجیے گا۔ تھینک یو۔ جی فادر بونی صاحب، آپ رسپونڈ کریں گے پہلے؟ سوال دوبارہ کریں پلیز۔ جی فادر جی، میں نے کہا ہے کہ جو ہم نے یہاں پر آج چیلنجز یا ہم نے پرابلمس یا ایشو جو ہے وہ ڈسکس کیے ہیں، تو کوئی پوائنٹ ان کے حوالے سے اگر چھوٹ گیا ہو تو آپ اس کو بھی ڈسکس کر سکتے ہیں، اور ساتھ میں ریکمنڈیشنز بھی کہ ان ساری چیزوں کو جو ایشوز کے طور پر یا چیلنجز کے طور پر ہم لے رہے ہیں، یا بیریئرز جو ہیں لینگویج کے، تو اس کے لیے ہماری ریکمنڈیشنز کیا ہو سکتی ہیں، ہم کون سی سفارشات جو ہیں مطلب سامنے رکھ سکتے ہیں آج کے اس پلیٹ فارم سے؟ تھینک یو۔ یہ ہماری باتیں رہ جائیں گی جب تک بشپس کانفرنس انوالو نہیں ہے، اور بشپس کانفرنس یعنی آپ کی ریکمنڈیشن دیں گے، وہ قبول بھی نہیں کریں، ان کو شامل کرنا، کسی طرح ان کو لانا ان چیزوں میں بہت ضروری ہے۔ اور دوسرا، ایکومینیکل فورم میں بھی ایکومینیکل پروفیسرز ہیں، ان کو بھی شامل کرنا، لیڈی پروفیسرز ہیں ان میں سے، ان کو بھی شامل کرنا بہت ضروری ہے۔ تھینک یو۔ شکریہ۔ جی فادر خالد صاحب، آپ نے انمیوٹ کیا تھا، پلیز آپ بات کریں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ جو ہم آج بات کی ہے یہ لوگوں تک لے کے جانی چاہیے، اس کے لیے مختلف سیمینارز ہونے چاہیے، اور بشپ صاحبان کے ساتھ تو تعلق کے بغیر یہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ فادر گلشن برکت صاحب۔ میرا خیال we are settled with this that language is not a barrier. تو یہ جو ہے اس کو تو ہم اس کو سائڈ پر کر لیتے ہیں۔ یہ ہے کہ ہم جاری رکھیں اس طرح کی ڈسکشن، اور یہ ہے کہ ہم کسی مقام تک پہنچیں گے۔ اور اس سے پہلے کہ میں اینڈ کروں، میں جناب آفتاب صاحب کو اور آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اس سیمینار کا ویبینار کا انعقاد کیا ہے۔ تو یہ ہے کہ اس کو جاری رکھیں۔ اینی وے کوئی نہ کوئی فورم ہے جس پر ڈسکس کر سکتے ہیں اور دوسرے لوگوں کے بھی پوائنٹ آف ویو سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔ حمید صاحب۔ میرا خیال کافی ریکمنڈیشنز آئی ہیں، باتوں میں بہت ساری چیزیں ہم نے پیش کی ہیں، اور آفتاب صاحب میرا خیال اس کی رپورٹنگ بھی کریں گے، ان کا جو ڈیجیٹل میگزین ہے، کہ کیا کیا باتیں ہوئی ہیں۔ تو میرے خیال میں یہ جتنی بھی باتیں یہاں ہوئی ہیں وہ ڈاکومنٹیشن کریں گے آفتاب صاحب، اور بہت سارے لوگوں تک یہ باتیں پہنچیں گی۔ تھینک یو۔ بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ نے ایک بات کرنا چاہوں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس بہت ضروری ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو شامل کریں اس کانفرنس میں بھی۔ کوئی آرٹیفیشل میں سمجھ رہا تھا کہ آپ کو شامل کریں گے، لیکن کوئی یعنی باہر سے کسی نے بات بھی نہیں کی۔ فیس بک پہ آپ جا رہے ہیں، آرٹیفیشل انٹیلیجنس ویری امپورٹنٹ۔ بہت شکریہ، آپ کی سجیشن بہت اچھی ہے، اور کوشش کریں گے کہ نیکسٹ جو پروگرام ہو، آفتاب صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کو اور جو ہے وہ بہتری کی طرف لے کے جائیں،
تو ہر جو کام ہے اس میں مطلب فلیکسیبلٹی ہوتی ہے کہ چیزوں کو جو ہے ماڈیفکیشن کی طرف لے کے جایا جا سکتا ہے. تو آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا ٹائم جو ہے وہ نکال نیکسٹ جو اگلے سال ہیں ڈیفینیٹلی آفتاب صاحب جو ہیں اس کو دیکھیں گے اور جو کنسرن ڈپارٹمنٹس ہیں یا کنسرن پرسن ہیں ان کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں گے تاکہ اس کو اور بہتر بنایا جا سکے. اور جو بات کی تھی کہ ہم اس کو سیریز میں لے کے جائیں کہ تھیولوجیکل جو مشنریز ہیں یا کوئی بھی ہے یا پریسٹ ہیں وہ کیا چیلنجز فیس کر رہے ہیں پاکستان, اس کو جو ہے وہ ہیں اور کس طرح سے جو ہے وہ پلان کر سکتے ہیں. تو اوور ٹو یو آفتاب صاحب, آپ کا سوری اوور ٹو یو آفتاب صاحب کہ آپ آگے اس کو اس سیشن کو کیسے لے کے چل سکتے. تھینک یو نازیہ. میں اپنے مہمانوں کا اور ناظرین کا شکریہ ادا کرنے سے پہلے میں یہ اسکرین پر اپنا ای میل شیئر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ ساتھی جو ہیں جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اور باقی بھی کچھ لوگ اگر ہم سے رابطہ کرنا چاہیں, اپنے مشورے بھیجنا چاہیں, اپنی رائے ہمیں دینا چاہیں, تو ہمارا یہ ای میل ایڈریس جو ہے وہ اسکرین پر موجود ہے, وہ اسے لکھ لیں اور ہم سے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ہے minority-concern@gmail.com. اور یہ پہلے میں اسکرین بند کروں. ہم نے مائنورٹی رائٹس پہ شروع کی تھی اپنی گفتگو اس فورم کے ذریعے, اور پھر ہمارے مختلف جو ساتھی آئے انہوں نے ہماری رہنمائی کی, کیونکہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ہر پروگرام کو جینڈر بیلنس بھی کریں اور اس میں جو مسلمان انٹلیکچوئلز ہیں, ہمارے جو ساتھی ہیں, جو ایکٹیوسٹ ہیں, ان کو بھی دعوت دیں, اور ہم جو دوسری مائنورٹیز ہیں ان کو بھی اپنے ساتھ شامل رکھیں. تو ہماری جو مختلف فورمز تھے ان پہ بات ہونے کے بعد ایک پوائنٹ جو آیا کہ ہم کیسے جو مائنورٹی اور میجورٹی ہے ان کے درمیان ہم ہم آہنگی کیسے پیدا کر سکتے ہیں, اور اس میں ہمیں ایک جو راہ نظر آئی وہ تھی کلچر کی. ہم نے جب کلچر پہ بات کرنا شروع کی تو پھر اس وقت یہ تھیولوجی کا ایک کانسیپٹ ذہن میں آیا کہ کیونکہ جو علم الہیات ہے وہ روزمرہ کی زندگی میں انسانی رویوں اور ان کے ایکشن کو متاثر کرتی ہے. تو آج کا جو ہمارا یہ پہلا فورم ہے وہ اسی ضمن کی کڑی ہے. ہمارا اسی ضمن میں اگلا ایک پروگرام ہے جو ہم نیکسٹ ویک کریں گے, اس میں نئے ہمارے مہمان ہوں گے جن سے ہم اور جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہم کیسے اس عمل میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں. جو آج خواتین کی کمی ہمیں محسوس ہوئی مقررین میں, ہمارے ساتھ خاتون ہیں, شکر ہے ایک خاتون ہمارے ساتھ ہیں جنہوں نے آج کے پروگرام کو کنڈکٹ کیا, لیکن جو مقررین میں خواتین کی کمی ہمیں محسوس ہوئی اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. ہماری انیبلٹی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہم نے ایک مہینہ کوشش کی مختلف ساتھیوں سے رابطہ کرنے کی, اور ایک تو خواتین بہت کم ہیں اس میدان میں, اور اگر کچھ گنی چنی خواتین ہیں بھی تو ظاہر ہے کہ ان کے پاس وقت نہیں تھا آج ہمارے ساتھ شامل ہونے کا. ہمیں امید ہے کہ ایک دو خواتین ہمیں اگلے پروگرام میں نیکسٹ سیٹرڈے ہمیں جوائن کریں گی, اور صبا اقبال صاحب کو میں نے ریکویسٹ بھیجی ہوئی ہے, ان کی طرف سے بھی مجھے کوئی جواب نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود آپ نے جو پوائنٹ اٹھایا ہم اس کو جو ہے دوبارہ کوشش کریں گے کہ آئندہ آپ کو یہ موقع نہ دیں کہ آپ ہمیں یہ بتا سکیں کہ آج خواتین کی جو موجودگی ہے اس کی ہمیں شدت سے کمی محسوس ہو رہی ہے. مجھے آخر میں شکریہ ادا کرنا ہے اپنے ناظرین کا جو ہمارے ساتھ جڑے رہے, اور مجھے بہت شکریہ ادا کرنا ہے اپنے آج کے مہمانوں کا, جن میں فادر گلشن برکت صاحب ہیں, حمید ہنری صاحب ہیں, فادر خالد رشید آصف صاحب ہیں, اور فادر ایمینول آصف صاحب جنہوں نے ہمیں یورپ سے جوائن کیا, اور فادر بونی مینڈا صاحب. آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے آج کے پروگرام کے لیے وقت نکالا, ہماری رہنمائی کی, اور ہم امید ہے کہ اس پہ آج کی جو پوری گفتگو ہے اس پہ ہم کوئی بریف تیار کریں گے اور وہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں گے, اور کوشش کریں گے کہ اس میں سے کوئی ایسی راہ نکلے کہ ہم اپنا حصہ ڈال سکیں. آخر میں اس کے ساتھ ہم آج کے پروگرام کا اختتام کریں گے کہ
اپنے ارد گرد رہنے والے تمام انسانوں کا خیال رکھیے. شاید آپ کا ایک چھوٹا سا عمل بہت سے انسانوں کی زندگی میں روشنی بھر دے. لیکن آخر میں مجھے شکریہ ادا کرنا ہے اپنی ساتھی نازیہ سردار صاحبہ کا, جنہوں نے آج کا پروگرام انتہائی خوبصورتی سے چلایا. آپ کو پروگرام اچھا لگا, اگر یہ کامیاب رہا تو اس کا تمام تر صحرا نازیہ کے ساتھ ہے, اور اگر اس میں کوئی کوتاہی رہی ہو تو اس کی تمام تر ذمہ داری مجھ پر عائد ہوتی. اس کے ساتھ ہی خدا حافظ. تھینک یو آفتاب, بہت بہت شکریہ. ویلکم فادر صاحب.